वेलकम एवरीवन। उस्मान वीकली लाइव के साथ हाजिर हूँ। और आज मेरे साथ बहुत सारे गेस्ट भी हैं। और आज हम लोग देखेंगे कि दुनिया जब ग्लोबल विलेज बनती जा रही है, दुनिया के अंदर आज एक अमेरिका के अंदर जो बच्ची बैठी है, बेटी बैठी है, और एक जो हमारे केपी के अंदर बैठी है, जो हमारे बलूचिस्तान के अंदर बैठी है, दोनों के लिए दुनिया जो है वो सेम है। दोनों के लिए अपॉर्चुनिटीज सेम है। दोनों आगे बढ़ना चाहती हैं। दुनिया की हर वुमन जो है आगे बढ़ना चाहती है। हम लोग वुमन एम्पावरमेंट की बात करते हैं। हम लोग कहते हैं जी, खवातीन को हमने खवातीन की आज़ादी की बात करते हैं। तो मैं समझता हूँ एक एक अम, एक अदना सा तालिब इल्म होने के नाते कि जितनी आज़ादी, जितनी एम्पावरमेंट अल्लाह और अल्लाह का रसूल मुस्लिम वुमन को देता है, शायद ही इससे पहले कभी किसी जगह के ऊपर किसी वुमन को अवेलेबल हो। और मैं ये समझता हूँ कि फ्रीलांसिंग, मैं ये बात रिपीट करने लगा हूँ, फ्रीलांसिंग और ई कॉमर्स अगर किसी कौम की किस्मत बदल सकती है, किसी की किस्मत बदल सकती है, तो वो समझ लें कि पाकिस्तान की वुमन है, जो घर की चादर चार दीवारी के अंदर रहते हुए पूरी दुनिया के लिए काम कर सकती हैं, अपने ब्रांड एस्टेब्लिश कर सकती हैं। लेकिन मुझे आप लोग सुनते फ्रीलांसिंग के और ई कॉमर्स के बताते हुए कि हम लोग रियल टाइम के अंदर देखें, समझें कि किस तरह से वाक़तन ही इसकी जॉब्स हैं, पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो मेरे जो लास्ट एक मैंने गूगल एड्स की ट्रेनिंग दी, इस ट्रेनिंग के अंदर से कुछ मेरे साथ मेरी बहनें हैं, बेटियाँ हैं। तो मैं चाहूँगा कि यही इस प्रोग्राम को होस्ट करें और यही लेके चलें और हम सब लोग सीखें कि हमें पहली बात हमने ये देखनी है कि क्या वो नंबर 1 जॉब्स हैं? मेरा ये क्वेश्चन्स है आज के पूरे पैनलिस्ट्स के साथ, क्या वाक़तन ही जॉब्स हैं? नंबर 2, अगर जॉब्स हैं, तो हमारे में कौन-सा मसला है? हमारी वुमेन्स के अंदर या हमारे अंदर पाकिस्तान में इंटरनेशनल जॉब्स नहीं मिलती, और हमें किस चीज़ को अगर हम इम्प्रूव कर लें, तो इंटरनेशनल मंडियों के दरवाजे हमारे पे खुल जाएँगे। तो जी आज जो लाइव है इसको होस्ट करने के लिए मैं आयशा स्पेन में होती हैं, और एक हाउस आप समझ लीजिए एक माँ है, एक बेटी है, और स्पेन में रह के एक नया जहां करना चाहती हैं, रीबा भी हैं। उनको वेलकम कहता हूँ रीबा एंड आयशा का शो होस्ट करने के लिए। जनाब तो आप होस्ट कीजिए और मैं आपको सुनता हूँ। थैंक यू सो मच सर। शुक्रिया बहुत सर आपका कि आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, हमें इस काबिल समझा कि हम आएँ आपके साथ। और आपका बहुत शुक्रिया कि आपने गूगल एड्स के हवाले से जो अवेयरनेस फैलाई, वो बहुत कीमती है, स्पेशली उन औरतों के लिए, उन लड़कियों के लिए जो घरों में हैं, घरों से बाहर नहीं जा सकती। इस बात के लिए हम वाक़ई दिल के गहराई से आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं कि बहुत से लोग आप कहते हैं कि क्यों नहीं आगे बढ़ सकते? क्योंकि बंदे जो हैं वो परेशान हैं कुछ ज़हनी तौर पे कि वो उन्हें नहीं समझ के आगे जाने का रास्ता क्या है। मगर आप उन उन सब के लिए एक रोशनी है, एक उम्मीद की किरण है। आपकी सबसे ख़ास बात जो ये है सर कि आपका दिल जो है वो पाकिस्तान के साथ धड़कता है, मगर आप बात हमेशा आलमी मंडियों की करते हैं और ये बात आपकी बहुत ज़बरदस्त है। और इसी बात से मुतासिर होकर मैं घरेलू एक ख़ातून हूँ, एक हाउसवाइफ़ हूँ। मैंने आपका ये प्रोग्राम जॉइन किया। इसमें आपने जो एक्सप्लोर किया आलमी मंडियों को, ये बहुत ही कीमती है कि हम घर में बैठ के अपने फैमिली के साथ स्पेशली अपनी फैमिली के साथ, इसके लिए हमें अपना घर छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। हम आलमी मंडियों को एक्सप्लोर कर सकते हैं, आलमी मंडियों में कितनी पावर है, हम उसको जाकर घर में बैठ के सिर्फ़ अपने ज़हन के साथ उनको एक्सप्लोर कर सकते हैं। और इसके लिए आपने जो हमें टूल्स वग़ैरह सिखाए, वो बहुत ज़बरदस्त हैं कि एक आम बंदा खुद को कैसे एम्पावर कर सकता है, एक आम औरत खुद को कैसे एम्पावर कर सकती है। तो इसके लिए सर जी आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और बहुत कुछ सीखा हमने आपके साथ इस कोर्स के दौरान। तो रीबा अगर आप कुछ कहना चाहती हैं तो प्लीज़ कह लें।
जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अरीबा अरशद है और मैंने रिसेंटली जो है वो बीएस मेरा एंड हुआ है और मैंने गूगल एड जो है सॉरी वो अक्षम, सारे मेरे सामान ख्याल जो से मैंने हमारा काफ़ी मेरा देर से मेरे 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 साइड थोड़ा सा इंटरनेट का इशू आ रहा था। आप प्लीज थोड़ा सा जी सर। रिपीट कीजिएगा। बिस्मिल्लाह करें। जी, अस्सलाम वालेकुम सर एंड थैंक यू सो मच सर कि आपने हमें अपॉर्चुनिटी दी। हम इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे आपने हमें बुलाया उसके लिए और स्पेशली मतलब लड़कियों को इतना मतलब मुझे मुझे बहुत अच्छा लगा जब अगर हम लोग आपके कोर्स में भी आए हैं तो आपने हमें ये अपॉर्चुनिटी दी है कि हम 1 टू 1 फ्री पर्सन अपने साथ लेके आ सकती हैं, ताकि आपने ये मतलब आप चाहते थे कि लड़कियां आगे आएं। घर बैठ के जो बच्चियों को बड़े मसाइल होते हैं, मतलब कि वो बाहर नहीं निकल सकती हैं, कुछ शादी हो जाती है उस वजह से भी बाद में बड़े अज़दवाजी मसाइल भी आते हैं, तो कुछ लोग उनको बाहर नहीं निकलने देते। लेकिन ये है कि अगर हम लोगों के लिए आज ई-कॉमर्स इतना बड़ा प्लेटफ़ॉर्म है, हम इस पे घर बैठ के अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं, अर्न कर सकते हैं और अपनी फैमिलीज़ चला सकते हैं और मतलब कि एक सपोर्ट सिस्टम खड़ा कर सकते हैं। तो मैं बाकी मतलब जो अपने मेंबर्स हैं उनको इंट्रोड्यूस करवाना चाहूँगी। महक है हमारे साथ और सर शुएब हैं और मैम नुमायरा हैं। नुमायरा इज़ मिसिंग। चलें हम जी, हम स्टार्ट चंद्रा करते भी हैं आ यहीं रहे हैं से। जी। सही है नुमायरा। अब्दुल्ला भी आ गए हैं। चलें आप सर शुएब से जो बात करना चाहें आप कर लें। नहीं, सबसे पहले तो मेरा क्वेश्चन है सर उस्मान से कि सर आपने मतलब आज से आप कितना टाइम पहले से मतलब ना ई-कॉमर्स में आ गए हैं? मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ कि आपने उस टाइम पे कौन से चैलेंजेस फेस किए और आपने उसके ऊपर कैसे ओवरकम किया? देखिए, बेटा ऐसा है कि जिस जिस ज़माने के अंदर मैं इंटरनेट इंटरनेट का शहरी बना, मैं उसी ज़माने के अंदर इंटरनेट का शहरी बना जब वेस्ट के अंदर इंटरनेट इजाद हुआ। मतलब मैंने सबसे पहले इंटरनेट जो है 1994 के अंदर इस्तेमाल किया। तो ये वेस्ट के अंदर भी इंटरनेट तभी इस्तेमाल होना शुरू हुआ। तो मैं समझता हूँ कि मेरी बुनियाद जो है सोचने की बुनियाद, जब मैंने अपनी बिल्कुल अर्ली एज के अंदर कदम रखा, शऊर के अंदर कदम रखा, तो तभी से मैं ग्लोबल मंडियों का हिस्सा बन गया। तभी से मैं पाकिस्तान का एक शहरी नहीं था, मैं इंटरनेट का शहरी था। मुझे कभी भी ऐसी समझ ना आ सकी कि इंटरनेट बिजनेस जो है वो लोकल होना चाहिए। मैं हमेशा से समझता था कि भाई इंटरनेट, अगर मैं दुनिया से पाकिस्तान से बैठ के दुनिया की कोई भी वेबसाइट खोल सकता हूँ, तो मैं पाकिस्तान से बैठ के दुनिया में कहीं भी बिजनेस कर सकता हूँ। तो मुश्किल बहुत था, ना यूट्यूब थी, ना गूगल के ऊपर कोई इंफॉर्मेशन अवेलेबल थी, चंद वेबसाइट्स होती थी या फोरम था, तो बहुत मुश्किल था। लेकिन एक जो डिटर्मिनेशन है, कमिटमेंट है आपकी, आप कुछ करना चाहते हो, आगे बढ़ना चाहते हो, एंड द मोस्ट इम्पोर्टेंट, जो अल्लाह आपके ऊपर जिम्मेदारियां डालता है, तो मैं समझता हूँ वो जिम्मेदारियां आपकी ब्लेसिंग बन जाती हैं। आपको आपको रास्ते का आपके रास्ते क्या की रोशनी बन जाती हैं, जो अल्लाह आप पे जिम्मेदारियां डालता है। तो मैं समझता हूँ तब और आज की दुनिया में बहुत फर्क है। आज चैट जीबीटी का एज है। आज चैट जीबीटी को आप बोलते हो कि मुझे ऐड कॉपीज बना दो, तो वो विद इन अ मिनट्स आपको सैकड़ों ऐड कॉपीज बना के दे देता है। हमें ऐड कॉपीज बनाने के लिए 2-2 दिन हम लोग एक ऐड कॉपी के ऊपर सोचते रहते थे कि यार ये प्रोडक्ट है, उसके बारे में, प्रोडक्ट के बारे में पढ़ना, उसके बारे में सोचना, उसके कीवर्ड्स निकालना, थिंग्स आर वेरी वेरी डिफिकल्ट। लेकिन आज चीजें जितनी आसान होती जा रही हैं, उसका कंपटीशन भी बढ़ता जा रहा है। तो मैं ये समझता हूं कि उस कंपेटिटिव वर्ल्ड के अंदर पाकिस्तान की जो वुमेन्स हैं वो क्या कर सकती हैं, इसके ऊपर आप लोग बात करो। मेरा तो छोड़ो, मुझे तो फॉलो करते हुए आधा सियालकोट और पाकिस्तान के सैकड़ों नहीं हजारों नौजवान अपनी डॉट कॉम्स बिल्ड कर रहे हैं, लाखों करने जा रहे हैं। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की वुमेन्स कहाँ पर खड़ी हैं। आप लोगों ने 3 महीने मेरे साथ एक सफर काटा,
تو آپ کیا انٹرنیشنل جو ہے مارکیٹس کے اندر اپرچونیٹیز دیکھتی ہو؟ قابلیت اپنی کہاں پر ہے آپ کی کہ ہم لوگ انٹرنیشنل منڈیوں کے اندر جا کے جابس فائنڈنگ کے اندر کمپیٹ کر سکیں؟ میرا یہ آپ سے سوال ہے جی، باقی اوور ٹو یو. چلیں بھائی آپ پہلے بولے، میں آپ کے پاس زیادہ ایکسپیرینس ہے کیونکہ آپ پہلے سے کام کر رہی ہیں اور ہم سر کو اس کا بہتر جواب دے سکتی ہیں. Assalamu alaikum everyone, and first of all thank you so much for having me here. So جو ہمارا بیسک سر نے بتایا کہ ہم لوگ کے گوگل ایڈس کی اسکل کے تھرو ہم کس طرح جو ہے اپنی انٹرنیشنل مارکیٹس کو ایکسپلور کر سکتے ہیں، بینگ ایز فیمیل، بینگ ایز گرل، بینگ ایز اسٹوڈنٹ، بینگ ایز فری لانسر، ہم جو گرلس ہیں وہ کس طرح امپاور ہو سکتے ہیں. سو بیسکلی جو ہم لوگوں نے اس کورس میں سیکھا یا ہم لوگ کو جو سر نے سکھایا، جو سکلز ٹیکنیکلی تھیں، جو مارکیٹ کو ایکسپلور کرنا سکھایا، اور سر کا جو بیسک کویسچن ہے کیا اس میں ہم لوگ کو جابز مل سکتی ہیں، کیا ہم لوگ ارننگ کر سکتے ہیں، ہم خود کو امپاور کر سکتے ہیں، یہ کویسچن کا آنسر ڈیفینیٹلی یس ہے. بیکاز جو ہم لوگوں نے دیکھا اور رائٹ ناؤ ہم آن دا وے بھی ہیں کہ ہم لوگ اس کو پریکٹس بھی کر سکیں اور ہم کر بھی رہے ہیں. جس طریقے سے سر نے ہمیں سمجھایا کہ ہم کس طرح کلائنٹس کو گریب کر سکتے ہیں، یا ہم بینگ ایز اسمال بزنسز ہم خود کو جو انٹروڈیوس کر سکتے ہیں، یا ہم اپنی سروسز بیس بزنس کو لے کر چل سکتے ہیں. سو اس میں ہمارے لیے بہت وائڈ رینج آف اپرچونیٹیز تھی، کیونکہ اس کورس میں صرف اور ہمارا گوگل کے جو ڈفرینٹ نیٹورکس تھے ان کے اوپر جو ہم نے کام کرنے کا سیکھا، جیسے سرچ ہے، ڈسپلے ہے، یوٹیوب ہے، شاپنگ. سو لاٹ آف اسکلز ہیں اس میں آپٹیمائزیشن کی، اور ڈفرینٹ ہمیں واسٹ اور مائکرو نیچ کے لیول تک سر ہمیں لے کر گئے، تاکہ ہم لوگ اس میں کسی ایک بیسک اسکل کو پکڑ کر ہم لوگ اس میں اپنے جو ایکسپرٹیز رکھ سکیں اور فردر ہم موو کر سکیں، ہم انٹرنیشنل مارکیٹس میں ایکسپلور کر سکیں، اور ہم کلائنٹ کو جو ہے اپنی سروسز ڈیلیور کر کے اپنی آپ کو امپاور کر سکیں، اور اپنے ملک میں جو ہے ڈالرز کی فارم میں ڈالر بھی لے کر آئیں الحمدللہ. سو بیسیکلی میں اسٹارٹ سے ہی جب ہم لوگوں نے میں نے یہ آج سے 6 ماہ پہلے جو آن لائن اسکلس کو اسٹارٹ کرنا شروع کیا، میں نے ایف ایس سی اپنی کمپلیٹ کی تھی، اور تب بہت زیادہ ہائپ تھی امیزون بی اے کی. سو بیسیکلی میں نے وہاں سے سیکھا، اپنے جو میرے ایلڈرس تھے، میرے سبلنگس ہیں، میں نے ان لوگوں سے سیکھا امیزون کے متعلق اور سب کچھ. لیکن اس میں مجھے اس قدر جو ہے ہمارے لیے وائڈ رینج آف سکلز یا وائڈ رینج آف اپرچونیٹیز نہیں ملی. کہہ لیں کہ مجھے اس طرح ہوا کہ پاکستان میں بہت سے جو ہیں وہاں پر ہمارے وی ایز ہیں، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ 3 ماہ میں ایک کورس ہوتا ہے، ایک شہر سے 400-500 پکڑتے ہیں، پھر ایک دوسرے شہر سے پکڑے جاتے ہیں، اور ایک فورس سی بنا دی جاتی ہے. جو پہلے فریشرز ہوتے ہیں ان کو بھی کلائنٹ نہیں ملا ہوتا، اور جو بعد میں آتے ہیں ان کو بھی نہیں ملتا، اور طریقہ بھی صرف وہی ہے کہ آپ گروپس میں جائیں اور یہ کریں اور وہ کریں، کلائنٹ ون کریں. جبکہ ہم لوگوں نے گوگل ایڈس کا جو سیکھا اس میں فائور سے اپ ورک تو بیسک ہمارا ہے، پھر ہمیں سر نے سکھایا کہ ہم کس طرح انڈیڈس پر جو ہماری جاب ہیں، جاب پورٹل سے ہم اپنی ریزیومے بلڈ کر کے ہم وہاں سے لے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہم لوگوں کو سر نے سکھایا کہ ہم لوگ بیسک ایک مائکرو نیش کو پکڑ سکتے ہیں، اور اس کے اوپر ہم 3 سے 4 گرلز یا 5 سے 6 بندے کولیب کر کے اپنی ایجنسی بلڈ کر کے ہم سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں اور ارن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کلائنٹ کے پاس جاتے ہیں، دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کلائنٹس ہم لوگ کے پاس آتا ہے، جو ہماری سوشل پریزنس ہے ہم اس کو دکھائیں، اگر جو کام ہم لوگ کو آتا ہے ہم وہ دکھائیں، اور ہم اپنے آپ کو پریزنس رکھیں، ان دا مارکیٹ رکھیں، اور ہم اس کو فردر لے کر چلیں. سو بیسیکلی اس ایک گوگل ایڈ کا جو یہ کورس تھا میرے لیے، جب میں اسٹارٹ سے دیکھ رہی تھی سرچ ایڈ، تب مجھے اس میں بھی بہت اپرچونیٹیز لگی، کیونکہ میرے بردر جو ہیں ان کا اپنا جو کام ہے وہ B2B کا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں ہم فردر موو ہوئے. پھر جیسے شاپنگ ایڈ آیا تو مجھے میرے پیرنٹس جو میرے فادر ہیں وہ مینوفیکچرنگ کرتے ہیں ڈماسکس کی، ہم لوگ وزیر آباد سے بلانگ کرتے ہیں، تو مجھے لگا کہ مجھے اس میں اب آگے فردر جانا چاہیے. جب مجھے سر نے لیکچر دیا کہ ہم لوگوں کو ایک مائکرو نیش پکڑ کے بندوں کو، اور ہم لوگوں کو آگے اپنی ایجنسی کرنی چاہیے، تو مجھے اس میں لگا کہ یار دیکھو، میں نے اگر B2B مینوفیکچرنگ کی اپنے بردر کی کرنی ہے ویب سائٹ پہ جو ہے،
تو کیوں نہ میں اس کو آگے لے کر چل سکوں. اور اس کی میں نے ویب سائٹس بھی بلڈ کر دی, کیونکہ میں اس میں جتنا آگے بڑھتی گئی مجھے وائڈ رینج آف اپرچونیٹیز ملتی گئی, ٹھیک ہے. اور مجھے اس میں بالکل بھی کہیں لگے کہ میں اسٹک ہوں یا پھر ایسا کچھ تھا, کیونکہ میں پہلے بھی جو میں نے اسکل سیکھی تھی الحمدللہ بینگ ایز میں بول لوں کہ لکی تھی, تو میرے پاس کلائنٹ بھی تھا, ہم لوگ کام کر رہے تھے, میں ڈالرز آلریڈی بھی ارن کر رہی تھی, اور میں اپنی اسکل سیکھنے پہ ہی وہ فردر لگا رہی ہوں. مجھے اس میں بالکل اس طرح نہیں ہے کہ کوئی ہائپ کریٹ ہو گئی کہ یہ کیا ہو رہا ہے ادھر, کیا میں کرنے آ گئی ہوں, یا مجھے سر کی سمجھ نہیں آ رہی. بالکل جیسے جیسے ہمارا کورس آگے بڑھتا رہا وائڈ رینج آف اپرچونیٹیز آئیڈیاز میرے فردر آگے بڑھتے رہے, اور ابھی بھی الحمدللہ میں کر رہی ہوں. اور ہم لوگ کا میں نے ابھی تک اپنی جو کیمپینز وغیرہ جو لائیو کی تھی ان پر میں نے $200+ اڑا بھی دیے ہیں کہ میں اپنی پریکٹس میں دیکھ سکوں کہ ہم لوگوں نے جو سیکھا ہے اس کو فردر کس طرح ہم آپٹیمائز کر سکتے ہیں. تو سروسز پرووائڈ کرنے تک کے اور سیکھنے تک کے سفر کے دوران جو بھی ہم لوگوں کو میں نے جو سیکھا ہے وہ تو میں آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوں کہ مجھے اس میں کسی قسم کی بھی کوئی ہائپ نہیں تھی, مجھے آل کلیئر تھا. کلاس میں جو سر نے سمجھایا, ہم لوگوں نے جو سیکھا, یہ کوئی اسکرپٹ بیس نہیں ہے جو ہم لوگ ہم کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی دیکھ لیں کہ ہم لوگ کوئی اسکرپٹ بیس رٹا لگا کر یہاں پر نہیں آئے, اور نہ ہمیں سر نے کوئی رٹا لگوایا کہ آپ نے ایسے بولنا ہے یا ایسے بولنا. یہ بیسیکلی جو میں نے سیکھا ہے وہ میں شیئر کر رہی ہوں, اور مجھے بہت ہی اچھا لگ رہا ہے کہ اپنا شیئر کرنا نالج کہ میں نے یہ سیکھا اور کس طرح سے ہم آگے بڑھے. اور میں یہ چاہتی ہوں کہ جس طرح ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ Amazon VA, گرافک ڈیزائننگ, ڈفرینٹ جو ہیں ہم لوگوں کی سروسز, وہاں پر بہت زیادہ کیوس ہے, کمپیٹیٹیو ہے, اور وہاں پر جو ہے ہم لوگ کو کلائنٹ ون کرنے میں بہت سی ڈیفیکلٹیز آتی ہیں. جبکہ گوگل ایڈز میں نے دیکھا کہ ہم لوگ کس طرح ایک بیسک جو ہے ہم اپنے ایک مائکرو نیش مائکرو اسکل کو پکڑ کر ہم واسٹ طریقے سے اپنے کام کو آگے بڑھا سکتے ہیں. اور بینگ اگر ہم سروسز اپنی پرووائڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں ہمارے اتنی کنسسٹینسی ہو, ہمارے میں پیشنس ہو, ہمیں انگلش آتی ہو, بیسک کمیونیکیشن ہو, تو ہمیں کوئی اس طرح کا ایشو نہیں ہے کہ ہم لوگ کلائنٹ سے بات نہ کر سکیں اور ہم کلائنٹ ون نہ کر سکیں. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں مہک آپ, ایسے ہی ہے کہ کنسسٹینسی اور تھوڑا سا صبر, تھوڑا سی محنت زیادہ, اور ایسے ہی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ادھر جابس نہیں ہے, ادھر کام نہیں ہے, ادھر بہت کام ہے, مگر تھوڑا سا نا آپ کو جدھر کہیں لگے کہ آپ سٹک ہو رہے ہیں تو آپ تھوڑا سا اپنے سینئر سے بات کریں, یہ بہت جی, ضروری ہے. اور جب اس کے لیے اسٹارٹ میں جی کائنڈلی آپ بولیے گا. ہاں جی, کچھ اسٹوڈینٹس آتے ہیں اور شروع میں 2 مہینے کے اندر وہ ایک دم سے, یہ تو نہیں کہ وہ ایکسپرٹ ہی ہو جائیں گے, ٹھیک ہے نا, مگر وہ یہ بھی تو دیکھیں نا کہ ایک ویژن ہے کہ سر ہمیں دے کیا رہے ہیں, انہوں نے ہمیں ایک اچھا رستہ بھائی دکھا دیکھیے دیا ہے. عائشہ مہک, آئی ایم ویری obliged کہ آپ سب لوگوں نے آپ جو ہے آئی ایم ویری تھینکفل کہ آپ لوگوں نے جو پڑھا آپ اس کو, میرے پہ آپ کا احسان ہے کہ آپ اس کو پبلکلی اس کو ایڈمٹ کر رہے ہو. بٹ the question is, جو میرا ریئل کویشچن یہ ہے کہ دیکھیے اس ملک کی 50% جو پاپولیشن ہے وہ وومنس کے اوپر, جی جی سر. جب تک وہ افیکٹولی, مطلب آپ کو کیا لگتا ہے عائشہ اسپین میں بیٹھ کے, گھر کے اندر بیٹھ کے, مہک آپ, بیٹا اریبہ آپ, کیا آپ کبھی کسی نومیرا آپ کسی انٹرنیشنل کمپنی کے نیٹ ورک کا آپ حصہ بن سکتی ہو؟ یہ میرا جی سر. کویشچن ہے آپ سب لوگوں سے. اور اگر ہم نہیں بن پا رہی تو کیا ہرڈل ہے؟ ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہرڈل ہے, ہمیں وہ جو اسکل سیٹ ہے وہ ہرڈل ہے, ہمیں کوئی ایسی انوائرمنٹ نہیں مل رہی وہ ہرڈل ہے, ہمیں استاد نہیں مل رہے, ایسے ہرڈل کہاں پر ہے؟ ہمیں ڈالرز چاہیے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں 2 دن پہلے اتنا شدید دکھ اور کرب کے اندر گزرا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اور یہ جو میری سچویشن تھی یہ اس طرح سے تھی کہ میں آج صبح بھی 4 بجے میں اٹھ کے بیٹھ گیا کہ میری ایک جو بیٹی ہے جو میرے پاس آئی, 3 ہفتے اس نے میرے پاس کام کیا, 3 ہفتے پاس کام کرنے کے بعد وہ چلی گئی. پتا چلا جی اس کے ابا بیمار ہیں, اور اس کے بعد کچھ عرصے بعد پتا چلتا ہے وہ میرے پاس انٹرنشپ کے اوپر آئی تھی اور اس کے ابا وفات پا گئے. عائشہ میں نے اس کو فون کیا, میں نے پوچھا کہ بیٹا ابا تو چلے گئے, اب گھر کا گزر بسر کیسے چلے گا؟ تو وہ مجھے کہنے لگی کہ سر ماموں آئے تھے اور ماموں نے راشن ڈال دیا اور ماموں بھی چلے گئے. مجھے تو سمجھ نہیں آ پا رہی کہ ہم کریں گے کیا.
ना कोई बड़ा भाई है ना कोई छोटा भाई है। मतलब हमारी ओवरऑल सोसाइटी के अंदर एक बच्ची जो शकरगढ़ में बैठी है, जो नारोवाल में बैठी है, जो बेटा किसी केपीके के गांव में बैठी है, क्या मुझे बताओ कि वो निकाब करके हिजाब करके क्या किसी इंटरनेशनल कंपनी को सर्व कर सकती है? और सर्व करेगी तो क्या करेगी? मेरा ये सवाल है, क्या करेगी वो कंपनी? क्यों हायर करेगी आपको? $10 $20 पर आवर क्यों पे करेगी आपको? पहले तो मेरा ये सवाल है ना, फिर आप लोग अभी तक कितने कमाए और क्यों नहीं कमाए, फिर आप लोगों ने ये बताना है। आई डोंट वांट टू हैव, मतलब मैं आपको बताऊं 2 दिन पहले तक मैं फैसला कर चुका था मैंने गूगल एड्स की नई क्लास शुरू नहीं करनी, अभी तक वैसे मैंने यही सोचा हुआ है, ठीक है। नहीं लेकिन नहीं अगर सर जी, आप ऐसी लोगों में से कोई बात नहीं है, आप हौसला रखें और हमें भी हौसले में रहने दें, क्योंकि हर कोई देखें, आप बार बार बात करते हैं ना कि औरतों की, कि वो ग्वादर में बैठी हुई बेटी वो कैसे करे, हम तो स्पेन में हैं, हमारे पास अपॉर्चुनिटी है। मगर सर जी, जो औरत ग्वादर में बैठी हुई और जो औरत अगर स्पेन में घर के अंदर बैठी हुई, बात एक ही है। मैं बेशक स्पेन में बैठी हुई हूँ, मगर मुझे बाहर की दुनिया का कोई इल्म नहीं है। मुझे मेरे हस्बैंड जो दे देते हैं बस मैं घर में ही बस वही, मुझे 10 साल हो गए हैं स्पेन में, मैं घर के अंदर ही हूँ, मुझे नहीं मालूम कि बाहर क्या हो रहा है। मगर मुझे था कि मुझे भी तो इल्म होना चाहिए ना, कि मैं देखें, औरत जो है वो इस दुनिया में सिर्फ बर्तन धोने के लिए तो नहीं आई, कि अल्लाह ताला ने इतनी मेहनत करके उसको दुनिया में भेज दिया कि भाई जो बर्तन शर्तन धो लो और जब मर जाओगी तो आ जाना वापिस, खैर है, बस इतना ही काम है तुम्हारा। मैं तो खुद यही कहती हूँ, मेरा बल्कि बचपन से मैं ये कहती हूँ कि औरत इस दुनिया में सिर्फ बर्तन धोने के लिए नहीं आई है। अल्लाह ताला ने औरत को भी सेम टू सेम वैसे ही सॉफ्टवेयर लगा के दुनिया में भेजे हैं कि देखिए, वो औरत भी जो है वो एक, अगर मर्द को अल्लाह ताला ने सॉफ्टवेयर लगाए हैं, तो क्या अल्लाह ताला ने उसको एक ऐसा खाली डब्बा दे दिया है साथ में जिंदगी गुजारने के लिए, जिसके अंदर कोई सॉफ्टवेयर नहीं है? वो एक मर्द एक खाली डब्बे के साथ जिंदगी, ऐसा तो नहीं है ना सर जी, बराबर है सब कुछ बराबर है, सेम टू सेम है, सेम। सब बंदे कुछ समझते हैं कि शायद औरतों के अंदर दिमाग नहीं है। अल्लाह ताला ने क्यों दिमाग नहीं देना था? उन्हें नहीं पता कि वो एक नस्ल की परवरिश करने वाली है? और मैं तो ये समझती हूँ कि शायद अगर एक औरत एक घर को मैनेज कर सकती है, तो वो क्यों नहीं मैनेज कर सकती एक कंपनी को? क्या ये सारे क्रेडिट मर्दों को जाते हैं? मर्दों, ठीक है, अल्लाह ताला ने मर्दों को मजबूत बनाया, मर्द कर सकते हैं, ये मर्दों की ही जिम्मेदारी है। और मैं ये भी सोचती हूँ कि कुछ गवादर के जो आप बात करते हैं कि मर्द जो हैं वो अपनी बेटियों को आगे नहीं आने देते, ठीक है, वो अपनी बेटियों पर पर्दा रखते हैं, पर्दा उस पर हमारा हक है, पर्दे पे जो पर्दे के अंदर रहना चाहते हैं वो बेशक रहें। ये तो समझ लें कि इस्लाम की खूबसूरती है, वो पर्दे के अंदर रहते हैं, मगर इसका ये मतलब नहीं है ना कि आप इस्लाम ये तो नहीं कहता ना कि पर्दा ही करके बैठ जाएं, वो ये तो नहीं कहता कि आलमी मंडियों में आप ना जाएं। आप तो कभी भी ये बात नहीं करते कि आप फिजिकली जाएं, बात तो दिमाग की है ना। आप कहते हैं अपने 5 पाँव को लेकर जाएं ना उधर, सिर्फ मेंटली जाएं, खुद आप घर में पर्दे में रहें। सबसे ज्यादा कीमती बात इस कोर्स की यही है कि खुद पर्दे में रहें, मेंटली आप जाएं। अगर आपके भाई आपको नहीं बाहर जाने का सपोर्ट करे तो ठीक है, वो आपके साथ बैठें। अगर कहीं पे मर्दों से बात करने की बात आती है तो आपके भाई बात कर लें। अगर कोई ऐसी वैसी बात है, वो पर्दे में रहें ना, आप कमरे में नहीं आना चाहते मत आए, मगर आप खुद को सपोर्ट कर सकते हैं, इस चीज में इतनी पावर है। ठीक है, हमने अगर नहीं कमाया, ये सच है कि अभी तक हम नहीं कमा सके, मगर देखें हमें विजन तो मिला ना, एक हमें एक रास्ता तो दिखाया आपने। तो ये बहुत कीमती है सर जी, ये बहुत कीमती है। तो मेरा ख्याल है कि अगर हमने कमाया नहीं है देखिए तो हमने अच्छा, घुमाया भी कुछ अच्छा नहीं है इसमें इतने टाइम देखिए, में। देखिए मेरा मेरा मानना ये है कि अगर कोई भाई, अगर कोई बाप अपनी बेटी को, अपनी बहन को चाहता है घर से वो बाहर ना निकले, तो शायद वो उसकी विजडम बाहर की सोसाइटी को सोच समझता है, इसलिए वो चाहता है समझता कि है, यार बाहर, इसमें कोई बुराई नहीं है बाहर सर जी। अगर कोई भाई बुरा ऐसे समझता है ना, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। हम तो कदर करते हैं ऐसे बुजुर्गों की, ऐसे भाइयों की जो इस महंगाई के दौर में अपनी बेटियों को, अपनी बहनों को पर्दे के अंदर रखे हुए हैं, खुद उनको रोटी प्रोवाइड कर रहे हैं। ये कोई छोटी बात नहीं है। हम अप्रिशिएट करते हैं ऐसे मर्दों को जो अपनी बेटियों की इज्जतों की हिफाजत कर रहे हैं, मगर हम ये चाहते हैं कि औरतें भी कुछ करें, मेंटली कुछ देखिए करें, जब आपके पास, ताकि अब आपके पास जब अवेलेबल है प्लेटफॉर्म, मतलब अवेलेबल है, तो आप घर से बैठ के चैट सपोर्ट दे सकती हो, आप घर से बैठ के एड कॉपीज राइट कर सकती हो, आप घर से बैठ के रिसर्च कर सकती हो, आप कंपैरेटिव एनालिसिस कर सकती हो, कंपैटिटर्स एनालिसिस कर सकती हो, आप किसी कंपनी की के लिए पूरी की पूरी कंपैटिटर्स जो है उसकी, उसको स्पाई कर सकती हो, ठीक है, हाँ जी, उसकी। मेंटली सब कुछ हो सकता है ना। इसमें कैमरे में जाने की कोई जरूरत नहीं, किसी मर्द से बात करने की कोई जरूरत नहीं है। बिल्कुल सही है,
بالکل ٹھیک ہے, تو کیوں نہیں کرتی, کیا مسئلہ کہاں پر پھنسا پڑا؟ یہ تو بات ہے جی, میں آپ کے ذریعے نا سب کو کہنا چاہتی تھی, سب کے ذریعے مطلب آپ کے ذریعے سب مردوں کو, سب بھائیوں کو, سب بزرگوں کو یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ اگر آپ کا ٹاپک ہی یہ تو اس سے تو اچھی بات ہی کوئی نہیں تھی کہ وہ آئیں, اس کو سیکھیں. اگر وہ چاہتی ہیں کہ فیمیل کو یا ان کو سکھائے کوئی فیمیل انسٹرکٹر, تو آپ اس کا بھی انتظام کر سکتے ہیں کہ ان کی تو آپ بیٹیوں بن کے جاؤ لیے. نا ریبا, عائشہ بن جاؤ. سر جی مجھے تو شوق ہی مہک بہت ہے, ہے ٹیچنگ کرنے کا. اب تو سکھاؤ. میں نے کس نے منع کیا, اسی لیے تو بھائی جس نے عائشہ سے سیکھنا ہے نا, عائشہ کی فیس سیپریٹ ہوگی, ٹھیک ہے, وہ عائشہ سے سیکھ سکتا ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا ریبا, آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے, جس نے پیسے بنایا نا آپ سب لوگوں میں سے, پہلے تو وہ مجھے بتائیں, جس نے پیسے بنایا ہے وہ مجھے بتائیں. مہک, آپ پیسے بنا رہی ہو, ڈالرز بنا رہی ہو؟ یس سر, گڈ, یس سر, ویری الحمد نائس, للہ. ٹھیک ہے, الحمد للہ. اچھا جی, مجھے آپ میں سے بتائیں, اچھا بھائی یہ سارے کے سارے جو ایکسپرٹ بیٹھے ہیں, اس کے علاوہ میرے پاس 150 کے قریب ایکسپرٹس ہیں. خواتین کو میں نے آج اس لیے لیا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کی اگر کسی کی کوئی کمپنی ہے, ان تمام لوگوں کی کانٹیکٹ انفارمیشن میں اس لائیو میں دے دوں گا. آپ ان سے رابطہ کیجئے, یہ آپ کی کمپنی کی ایڈز لا سکتی ہیں, آپ کی کمپنی کی برانڈنگ کر سکتی ہیں, آپ کی کمپنی کے لیے لیڈز اکٹھی کر سکتی ہیں, آپ کی کمپنی کی آؤٹ ریچ کمپین بنا سکتی ہیں, آپ کی کمپنی کے کمپیٹیٹرز کو سپائی کر سکتی ہیں, آپ کے کمپیٹیٹرز, آپ کی بزنس کے جو انٹرنیشنل نئی منڈیاں, جن نئی منڈیوں میں آپ کی پروڈکٹ بک سکتی ہے, ان کو تلاش کر سکتی ہیں. تو یہ سارے کے سارے نا یہ نارمل وومنز نہیں ہیں, ٹھیک ہے, یہ بڑی زبردست ڈاڈی ٹریننگ لے چکی ہیں. اور صرف میں آخر کے اوپر اس پہ آؤں گا, آپ کو کام کیوں نہیں ملا اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے, لیکن میں چاہوں گا نمیرا آپ اور اریبا آپ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرو اور بتاؤ کہ گوگل ایڈز کے اندر کتنی تپڑ ہے, کتنی جان ہے, وومنز کے لیے کیسا ہے یہ پروفیشن, اور آپ کا ایکسپیرینس کیسا ہے؟ فرسٹ آف آل السلام علیکم اینڈ تھینک یو سو مچ امپاورنگ اس. جب سے یہ کورس اسٹارٹ ہوا ہے تب سے ہی آپ ویمنس کو امپاور کر رہے ہیں, تھینک یو سو مچ فار دیٹ. اور جہاں تک بات رہی گوگل ایڈس کی, تو جب سے میں نے اس فیلڈ میں اسپیسیفکلی گوگل ایڈس کی فیلڈ میں قدم رکھا ہے, اٹ از سچ اے ہیوج ورلڈ کہ لٹرلی اس ٹائم پہ بھی اندازہ کرنا مشکل ہو رہا ہے کہ گوگل ایڈس کی دنیا کتنی بڑی ہے. ہم ہمیشہ ایسے فیس بک ایڈس کے ساتھ ملا کے اس کی امپورٹنس کو بھی مکس کر دیتے ہیں, لیکن گوگل ایڈس اسپیسیفکلی ایک بہت بڑی دنیا ہے. اور جہاں تک بات رہی فیمیلس کی کہ وہ اس فری لانسنگ میں یا گوگل ایڈس میں ابھی تک کیوں نہیں آئیں, تو اس کی کئی وجوہات ہیں, جس کے بیچ میں سب سے پہلی تو مائنڈ سیٹ ہے. ہمیں اپنی فیملیز جو ہمارے فیملیز کے سپروائز کرنے والے ہیں, ان کا مائنڈ سیٹ پہ کام کرنا ہوگا. آئی ایم دا اونلی ون ان مائی فیملی جو آن لائن فیلڈ کے اندر اس ٹائم پہ ہوں, اور کئی اپنی کزن سے, کئی لوگوں سے, اپنے فرینڈ سے رابطہ کر کے انہیں کنونس کرنے کی کوشش کی ہے گھنٹوں کہ اس فیلڈ میں آ جائیں. آپ مجھے بالکل چیک نہ دیں, میں آپ سے ایک پینی نہیں لوں گی, لیکن آپ کی زندگی سنور جائے گی. کتنی امپورٹنس ہے اس فیلڈ کی, لیکن سب یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کسی ایسی دنیا کی بات کر رہے ہیں جو کہ انویزیبل ہے اور ہم جیسے پاگلوں کو نظر آتی ہے. کوئی اس بات پہ بلیو کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. اینڈ سیکنڈلی یا پھر جو کرتے ہیں وہ کہ ابھی ایکڈیمک ہے, اس کے بیچ میں آپ نے کوئی انٹرنیٹ کو ہاتھ نہیں لگانا, اور یہ چیزیں ہیں کہ بچے پہلے ڈگری کمپلیٹ کریں اور اسٹڈیز کو فوکس کریں. یہ بہت کوئی بری دنیا ہے. تو پیرنٹس جو دیکھ رہے ہیں مجھے, انہیں میں یہ انکریج کروں گی کہ اپنے بچوں کو اسپیسیفکلی بیٹیوں کو پلیز اس دنیا میں آنے دیں. یہ بہت اس دور کی بہت اشد ضرورت ہے. اگر آپ اپنے بچوں کو کچھ دینا چاہ رہے ہیں نا, تو آئی وڈ سے کہ آپ یہ گفٹ دے دیں کہ انہیں اس دنیا کے اندر انٹر کر دیں, اور آپ کے بچے آپ کو تھینکس بولیں گے کچھ ٹائم بعد, سونر اور لیٹر. تو آئی وڈ سے کہ پلیز اس دنیا میں آئیں. اور گوگل ایڈ کے ساتھ جو میرا آپ کے ساتھ ایکسپیرینس رہا ہے, سر اسامہ کے ساتھ, it was such an amazing experience. Literally I have no words to explain کہ سر اسامہ نے ہمیں کتنا ایزی کر کے, کتنا سمپلیفائی کر کے چیزیں بتائی ہیں, جو کہ اتنی آسان نہیں ہیں, بٹ بہت
بہت اچھے ایکسپیرینسز رہے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ. آپ نے جو ہمیں اپنی ایکسپیرینسز شیئر کیے ہیں, جو آپ تھکے ہیں 3 مہینے ایک چیز کو کرنے میں, وہ آپ نے ہمیں منٹس میں بتائی ہے. سو really thankful to you and Sir Sama as well. So I would again say کہ جو بھی مجھے دیکھ رہا ہے پلیز اپنی بیٹیوں کو اس فیلڈ میں, فری لانسنگ کی کسی بھی فیلڈ میں یہ نہیں کہوں گی کہ آپ گوگل ایڈس میں ڈالیں بے شک گوگل ایڈس میں بھی انہیں کریں, لیکن فری لانسنگ میں اس دنیا میں انہیں انٹر ہونے دیں. اپنی بیٹیوں پہ اتنا یقین کریں, پلیز اپنی بیٹیوں کو بھروسہ کریں ان پہ. ہاں سر نمارا, میں تھینک تو یو سو مچ. جی بیٹا پلیز. سر میں تو یہی کہنا چاہوں گی کہ پہلے تو بات یہ تھی کہ ہم لوگ کو پڑھنے کی, لڑکیوں کو پڑھنے نہیں دیا جاتا تھا, تو سر غائب ہو گئے. چلیں آپ بولتے جائیں نا, آ جائیں گے. نہیں پھر سر نے کہنا ہے نا ریپیٹ کریں جی کسی بیٹا, کو. جی کنٹینیو کریں. جی سر, میں یہی کہنا چاہوں گی کہ سب سے پہلی بات تو یہ تھی کہ پہلے تو بچیوں کو پڑھنے کی اجازت نہیں تھی, پھر ان کو مطلب انہوں نے اسکول سسٹم کی طرف لے کے آئے. لیکن ہم لوگوں کا ایجوکیشن سسٹم اتنا کوئی خراب قسم کا ہے کہ بندہ بات ہی نہیں کر سکتا. ہم لوگ, میں کسی کی کیا بات کروں, اپنی بات کرنی چاہیے انسان کو. ہم لوگ, میں بی ایس کر کے باہر نکلی ہوں, لیکن کوئی بندہ مجھے یہ بتا دے کہ میں نے بی ایس کی ہے تو کدھر اپرچونیٹیز ہیں. اگر میں نے مطلب میرے پاس کون سا پلیٹ فارم ہے جدھر جا کے میں پڑھا سکوں یا میں کچھ کر سکوں. نہ تو جابز ملتی ہیں, یہ سب جھوٹ فراڈ ہے کہ آپ کو جابز ملیں گی. اگر ہم لوگ اتنے پیسے لگا کے, لاکھوں پیسے لگا کے اگر ہم پڑھ کے باہر نکلتے ہیں تو ہم لوگ کو جابز ملتی ہیں 10,000 20,000 30,000. بڑی کوئی مطلب اتنی لو سٹیج پہ جا کے تو مطلب ہم لوگ کو اپرچونٹی ملتی ہے. تو میرے خیال سے تو سب سے مطلب جو بیسٹ ہے نا, ای کامرس ورڈ ہے. اب اگر دیکھا جائے لاک ڈاؤن میں بھی مطلب باہر نکلنا بند ہو گیا تھا, لیکن ای کامرس ورڈ تو نہیں بند ہوئی تھی. لوگ باہر نکل رہے ہیں, لڑکیاں ہیں مطلب, اور جن لوگوں کے مطلب یہاں پہ سٹورز تھے, جن کی ویب سائٹس تھیں, ان کا کام اتنا زیادہ, انہوں نے کروڑوں کمائے ہیں. اور جو مطلب جن کی اپنی ویزیبل شاپس تھیں, کوئی بندہ پوچھے کہ ہم لوگ کوئی کرائے پہ شاپ لیتے ہیں, ہم اس کو پہلے پیسے دیتے ہیں. لیکن ہم اس پہ آ جائیں, مطلب گوگل پہ آ جائیں یا فیس بک پہ جائیں یا ہم لوگ یوٹیوب پہ آ رہے ہیں, تو کوئی پیسہ آپ کو پے نہیں کرنا پڑتا, بلکہ الٹا آپ پیسے کما ہی رہے ہوتے ہیں. تو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ مہربانی کر کے آپ اپنی بیٹیوں کو, اور اسپیشلی یہ جو سسٹم ہے نا, مطلب فورس کیا جا رہا ہوتا ہے کہ آپ لوگ نیکسٹ پڑھیں, آپ ایم فل کریں, آپ بی ایس کریں, جان بوجھ کے مطلب اتنا زیادہ فورس کیا. آپ نے کبھی یہ سچ کیا ہے؟ میں کہتی ہوں پہلے رزلٹ دیکھیں. 4 سال میں نے گزار کے تو مجھے یہ چیز سمجھ میں آئی ہے کہ مطلب 4 سال تو میں نے برباد کر دیے, کچھ کیا ہی نہیں ہے. یہی 4 سال اگر میں نے گوگل کے پلیٹ فارم پہ لگائے ہوتے, چلیں اسٹارٹنگ میں میرے تھوڑے سے پیسے لگتے, مجھے سمجھ میں آتی, لیکن آج میرا اس سے ایک بزنس گرو کر گیا ہوتا. میں بھی لاکھوں کروڑوں والی لسٹ میں آ چکی ہوتی. اریبا, یہ تو مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کو گوگل ایڈز جو ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ آپ کسی کمپنی کے لیے جب ایڈز لاؤ گے تو آپ اس کے بزنس میں اضافہ کر سکنے کے قابل ہو چکی ہے؟ جی کہ سر, یا کچھ سیکھا آپ نے ان 3 مہینوں میں؟ لگتا ہے کہ ان 3 میں بہت کچھ سیکھا آپ نے. جی سر, مطلب کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر آپ کا ایک چھوٹا سا گھر سے بزنس ہے نا, آپ اس کو ایک کمپنی میں کنورٹ کر سکتے ہو. ہم اس سے ایون ہم جو چاہیں, ہم چاہیں کہ ہماری یہ پروڈکٹ ہے, ہم چاہیں کہ یہ اسپیسیفک بندے تک جائے, ہم اس کو ٹارگٹ کر کے اسپیسیفک آڈینس تک کو ہم اپنی چیز جو ہے وہ پرووائڈ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل, اگر کوئی مطلب ہر بندہ یوٹیوب یوز کرتا ہے, ہر بندہ گوگل یوز کرتا ہے, تو یوٹیوب پہ دیکھیں تو سب سے اوپر سب سے پہلے ایڈ چل رہی ہوتی ہیں, وہ ساری گوگل ایڈ سے ریلیٹڈ ہے. کبھی کسی نے یہ جاننے کی کوشش ہی نہیں کی کہ یہ جو اوپر مطلب ایڈ کا ٹیگ آ رہا ہے یہ کیوں آ رہا ہے, یا ہم بھی اس سے بزنس اپنا گرو کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. تو اس کا یہی ہے کہ ہم اپنا بزنس بہت زیادہ ایکسپینڈ کر سکتے ہیں, کیونکہ ابھی اتنا کمپٹیشن نہیں ہے اس میں. دیکھا جائے تو پاکستان میں تو بالکل بھی نہیں ہے. تو اگر یہاں سے, اگر پاکستان مطلب ماشاء اللہ سے اگر سیالکوٹ میں دیکھا جائے, ہر دوسرے بندے کی اپنی کمپنی ہے, لیکن ان میں سے ایک بھی بندے کی, کوئی چند لوگ ہوں گے جن کو یہ انفارمیشن ہوگی کہ ہمارا مطلب ہم لوگ کی کمپنی ہے, تو ہم اس کو مطلب جو ہے باہر کی دنیا تک اپنی جو پروڈکٹس ہیں وہ سیل کر سکتے ہیں. کیونکہ اس تو کی آپ اس کا اریبا, آپ کس شہر سے ہو بیٹا؟
जी, आप मैं किस शहर सियालकोट से से हो? हूँ, सियालकोट से। सियालकोट से हो। तो रीवा जी हम सर। लोग सियालकोट से आप हो और सियालकोट की बहुत सारी कंपनीज़ हैं, बड़े सारे ब्रांड्स हैं, मैन्युफैक्चरिंग हम लोग करते हैं। तो आपको जी लगता सर। है कि हम लोग अगर इस एक टूल को इफ़ेक्टिवली इस्तेमाल करें, तो ना सिर्फ़ वुमेन्स के लिए जॉब्स पैदा हो सकती हैं, बल्कि कंपनीज़ अपनी एक्सपोर्ट जो है 2x, 3x, 4x कर सकती हैं? जी सर, ज़रूर। इवन मैं तो कहती हूँ 10x तक हम जा सकते हैं। अगर आप क्योंकि अगर कोई बंदा पूछे मतलब आपको अगर आप चाह रहे हैं कि मेरी ये प्रोडक्ट है और मैं इसको सेल करना चाहता हूँ, मैं यूएसए में सेल करना चाहता हूँ या मैं इटली में सेल करना चाहता हूँ, यूरोप का कोई भी कंट्री है या कोई भी अरब ममालिक का कंट्री है, तो अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी जो प्रोडक्ट है ये उन तक पहुँच जाए, तो ईज़िली हम इसके थ्रू पहुँचा सकते हैं। अब ये सारे मतलब हम लोग जो पाकिस्तानी हैं, बेसिक मसला ये है कि हम चाहते हैं हम कंपनी खड़ी कर लेते हैं और हम कहते हैं हम दुनिया में कामयाब हैं। कामयाबी ये चीज़ नहीं है, कामयाबी ये चीज़ है कि जो आपने प्रोडक्ट बनाई है, ये प्रोडक्ट आपकी सेल भी हो और अच्छी इनकम में सेल हो और वो बाहर के ममालिक तक जाए, आप इंटरनेशनल मंडियों में आए। तो मसला ये है कि हम अपनी कंपनी खड़ी करके हम ये समझते हैं कि हम कामयाब हो गए हैं और बाद में क्या होता है, कुछ सालों बाद हमें पता चलता है कि नहीं, ये तो हम डूब रहे हैं, ये तो नुकसान हो रहा है। इवन हम लोगों की बहुत सी मेरी मतलब अभी अभी हमें गूगल ऐड की नॉलेज हुई है ना, इससे पहले मतलब मेरे कजन्स थे, उन्होंने अपनी कंपनी खड़ी की और ये जो बैज वगैरह के बनाते हैं, इसकी कंपनी थी उनकी। तो इतनी महंगी उन्होंने मशीन भी लगाई, सारा कुछ लगाया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि थोड़ी देर के बाद वो मतलब वो जब नहीं उनसे चला सिस्टम, तो वो बंद हो गई। इतना ज़्यादा लॉस हुआ, लाखों की मशीन उनकी ज़ाया हुई। तो ये लैक ऑफ इंफॉर्मेशन है, लैक ऑफ एजुकेशन है। लैक ऑफ सर इन्फॉर्मेशन है, लैक ऑफ एजुकेशन है, ब्रांडिंग की भी कमी है। जी। सर आई वुड वांट टू ऐड इन समथिंग कि जो आपने बोला कि जैसे हम सियालकोट से हैं या बेसिक हम वजीराबाद या हमारी कोई भी सिटी है, हम उससे किस तरह अपनी एक स्मॉल बिजनेस को लार्ज और स्केल लेवल कर सकते हैं। सो बेसिकली इसमें जैसे मेरी कुलीग हैं आप अरीबा, उन्होंने बताया कि लैक ऑफ इंफॉर्मेशन के साथ साथ लैक ऑफ मेंटालिटी भी है कि हम लोगों का स्टार्ट से जैसे मैंने देखा कि हमारे पेरेंट्स हैं वो लोकली ये प्रोवाइड करते थे, मैन्युफैक्चरिंग उनकी खुद थी, एवरीथिंग, और दे आर सेलिंग इन रुपीज। देन फर्दर उनको उनको ये था, उनको ये इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि किस तरह हम अपने अकाउंट्स बिल्ड कर सकते हैं, हम अप्रोच कर सकते हैं ग्लोबल बायर्स को। देन फर्दर जैसे हम लोग रेज अप हुए, यंग हुए, तो मैंने इसकी तरफ हम लोगों ने किसी और ने तो नहीं, जैसे आप नुमैरा ने बताया कि उनके घर में भी सिर्फ वही ऑनलाइन स्किल को प्रोवाइड कर रही हैं या कुछ कर रही हैं इस तरह। पहले तो लोग ऑनलाइन को ये मानते हैं कि ये तो झूठ है। मेरे अपने भी फ्रेंड्स हैं, मैं उनको बोलती हूँ कि सच में अगर आकर देखो, मैं तुम लोग को अपना अकाउंट दिखाती हूँ, जो ट्रांजैक्शन हुई है जो भी, तुम लोग एक मिनट बाद देखो तो सही। लेकिन उनके भी कुछ इस तरह है कि पेरेंट्स हैं, फिर उनकी हर एक की लॉट्स ऑफ रिस्ट्रिक्शन होती हैं, उनको साथ लेकर चलना होता है। तो बताना यही चाह रही हूँ कि पहली कुछ ये वजूहत है और उसके साथ साथ लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन है जो हम लोग ग्रो नहीं कर पाते। उसमें मेरे पेरेंट्स में ये है कि हम लोग वो जब कर रहे थे काम, उनको ये था कि डॉलर्स अर्न करने हैं, बट दे डोंट नो हाउ टू गो ऑन दैट रोड मैप। उसमें प्रोसेस क्या है, अगर किसी को पता भी होता है, पेपाल का बहुत ज्यादा एक हाइप थी कि ये नहीं है तो इस वजह से है, ये नहीं है तो इस वजह से है, लेकिन हम लोग जो है ना हर्डल्स को क्रिएट करते जाते हैं, जबकि उसका सोल्यूशन भी हम लोग के पास होता है, हम उसकी तरफ से नहीं जाते। हम डिफरेंट एक टॉपिक को पकड़ते हैं। ये वजह है, अगर पाकिस्तान तरक्की नहीं कर रहा है या हमारे मुल्क वजीर आजम का कसूर है, हमारी एजुकेशन का कसूर है। अरे भाई, तुम्हारे पास तो इंटरनेट है ना, फेसबुक पे रील्स देखते रहते हो, कोई स्किल को देख लो, उसको आगे से जो तुम्हें नहीं समझ आता उसको फर्दर सर्च करो, उससे फर्दर आगे सर्च करो। जब हम लोग इस तरह कर सकते हैं तो बाकी भी कर सकते हैं। और दूसरी बात के लैक ऑफ इंफॉर्मेशन में था कि उन लोगों को ये नहीं था पता कि किस तरह से फर्दर चला जाए। देन जैसे मैंने गूगल एड्स को सीखा या मैंने अमेजोन को सीखा, डिफरेंट जो हम लोग के, मैंने उनको गाइड करना शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह अब उन लोगों के पास क्लाइंट भी हैं इंटरनेशनली। अब ये भी है कि हम लोग इस गूगल एड्स के थ्रू हम खुद को किस तरह एम्पावर कर सकते हैं, क्योंकि बेसिक जो प्लेटफॉर्म थे अमेजोन या डिफरेंट, वो बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्ट भी करते हैं और उनकी खुद भी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं और हर प्रोडक्ट भी वहाँ पर सूटेबल नहीं होता। जबकि गूगल ऐड में डिफरेंस ये है कि हम टारगेट ऑडियंस को, टारगेट पब्लिक को, लोकेशंस एंड एवरीथिंग वी शुड ऑप्टिमाइज एंड मूव फर्दर, कि हमने किस तरह भेजना है। लोगों को ये भी पता नहीं होता
کہ ان کے کسٹمرز کون سے ہیں. ان لوگوں نے سیلنگ اگر کرنی ہے سروسز سے لے کے پروڈکٹ کو کس کو ٹارگیٹ کرنا ہے. جو میرے جاننے والے ہیں سیالکوٹ میں ابھی بھی میرے کزنس ہیں, جیسے آپ ہی نے بتایا کہ وہ بیگ مینوفیکچر ہیں, اس طرح میرے جاننے والے. میں اپنے اس بھائی کو کب سے بول رہی ہوں کہ تمہاری ایک ویب سائٹ ہے اور اگر تم اتنی جو تم نے 435 پروڈکٹ تم نے لگا دی ہوئی ہیں, تمہیں اتنی سمجھ نہیں ہے کہ تم یہ کہاں پر یہ کیوں لگائی ہوئی ہیں. اگر تم اس میں سے ایک بھی پکڑ کر تم فردر جو ہے لوگوں کو ویزیبل ہونا شروع کرو تو پھر ان کو پتا چلے گا کہ تم بھی یہاں پر موجود ہو. جیسے آپ ہمیں سر آپ نے ہمیں سکھایا کہ ہم کس طرح سرچ کر سکتے ہیں, ہم آگے بڑھ کے دیکھ کیسے سکتے ہیں, انٹرنیٹ سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یو ایس میں کیا سرچ ہو رہی ہے. جب میں نے اس کو سارا دکھایا, میں نے بولا کہ یہ دیکھو یہ بھی تو فٹ بال مینوفیکچر ہے نا, اس نے بھی تو 4 سے 5 لوگ ایٹ دا ٹاپ پہ آ رہے ہیں, پیج پہ شو ہو رہے ہیں, تو تمہیں کیوں نہیں ہو سکتے. تمہیں کیا تکلیف ہو رہی ہے کہ تم اپنی ویب سائٹ تمہاری ایسی ہی پڑی ہوئی ہے, اس پہ تم نے 1 سے لے کر 2000 پروڈکٹ لگائی ہوئی ہیں, پھر بھی تمہارے پاس کام نہیں ہے. تو اس میں کیا ہے, پھر اس کو بہت کیوریوسٹی ہوئی کہ یہ لے پیسے میری ایڈز لگا دیں. میں نے کہا ایسے پروسیس نہیں ہوتا کہ تم اب دیکھ رہی ہو اور تم کہہ رہے ہو کہ یہ لے پیسے اور میری ایڈ لگا دیں. اس میں لیک آف انفارمیشن ہے, ہم لوگ کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہم لوگوں نے کس طریقے سے آگے بڑھنا ہے اور ہم لوگ کو اس میں کرنا کیا چاہیے. بیسک ریزن تو یہی ہے ہم لوگ کی لیک آف انفارمیشن. اور اگر کسی کو انفارمیشن ہو بھی جاتی ہے تو اگلا کسی کو بتاتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ یہ تو ہمیں لوٹنے آیا ہے, یہ تو دیہڑی لگانے آیا ہے, یہ تو جھوٹ بول رہے ہیں. بیسک انفارمیشن یہ ہوتی ہے. اب وہ مجھے بول رہا ہے کہ تم پیسے لے لو اور میری ایڈ لگاؤ. میں نے کہا نہیں, میں خود سے تمہاری ویب پہ کام کروں گی, تو دیکھنا اگر تمہارے پاس اگر تمہارے کسٹمر ریچ آؤٹ ہوئے تو پھر بعد میں تمہاری خیر اور میری خیر ہم دیکھ لیں گے. ابھی تم اپنے پیسے اپنے پاس رکھو. جو تمہارے دماغ میں ایک وہ بھی ہے نا کہ کہیں میرے پیسے ضائع نہ ہو جائیں, ایک وہ ان لوگوں کی مینٹالٹی ہوتی ہے. اور پاکستان میں ابھی بھی ان کے پاس جو آتی ہیں, ہمارے پاس جو یہاں پر کسٹمر جو لوگوں کی ہیں کہ پاکستانی ان کو چونا لگاتے ہیں, تو وہ بھی سچی بات ہو جاتی ہے کہ سم ٹائم کچھ لوگوں کے ساتھ ایسے ہوا بھی ہوا ہے. تو اس وجہ سے ہم لوگ کی وہ کافی زیادہ جو کیوریوسٹی پھیلی ہوئی تھی. تو بیسک ریزن تو یہ ہو گئے. سر کی سر آواز آپ نہیں کا آ رہی. مائک میوٹ ہے. ہاں جی، مہک آپ کا ایکسپیرینس تو زبردست گزرا اور مجھے لگتا ہے آپ ڈالرز بھی بنا رہی ہو. اچھا میرا دیکھیں آپ تمام لوگوں کو یہ کہنا ہے کہ اس کو انڈسٹری میں کنورٹ کریں, ٹھیک ہے. جی سر. ہر یعنی آپ یہ سمجھیے کہ ہر انڈیا کے اندر ایک پورا شہر ہے جہاں پر باکسرز بھرتی کیے جاتے ہیں. باکسرز جی سر. یعنی ادھر کا ایک باکسر بڑا جوان تگڑا نوجوان تھا, اس نے باڈی بلڈنگ کر کے اپنا باڈی شاڈی بنا لی, تو اس کے بعد وہ ایک کلب میں بھرتی ہو گیا. پھر اس کلب میں اس نے اپنے نیبر کو لگوا دیا, پھر دوسرے نیبر کو لگوا دیا, اور ایک وقت آیا کہ پورے علاقے کے اندر کلبز کھل گئے. سب نوجوان اس گاؤں کے باڈیز بنا رہے ہیں اپنی, اور جتنے بھی کلبز ہیں دہلی کے بمبئی کے, وہ کلبز اس گاؤں سے باکسرز بھرتی کر رہے ہیں. ایک انڈسٹری بن گئی. تو ہم لوگوں نے دیکھیں, آپ لوگوں کو آپ لوگ پورا شہر جو کام کرتا ہے اس کو کرنے دیں. آپ سب سے پہلے میں یہ بولوں گا پاکستانی سے نہ ہی کام کرو, ٹھیک ہے. جن کو سمجھ ہے نا انٹرنیٹ گوگل ایڈز کی, شاپنگ ایڈز کی, جنہوں نے $20 پر آور کی ایڈ لگا رکھی ہے جابز کی, اچھی سی ویز پریپیئر کر کے اپنی سبمیشن کرو وہاں پر, اپنی بزنس وہاں سے ان کے ساتھ کام کرو. گورے کے ساتھ آپ نے 6 مہینے کام کر لیا نا, معذرت کے ساتھ پاکستانی کے ساتھ 10 سال کام کرنے سے بہتر ہے. وہ 6 مہینے میں آپ کو سکھائے گا بھی, آپ کو پے بھی کرے گا, اور آپ کی مینٹل گرومنگ بھی ہوگی, ٹھیک ہے. ہم لوگ یہاں پر سارا دن یہی سمجھتے رہیں گے کہ یار تو $4 پر گھنٹہ کہہ رہے ہیں, چل 3.5 لے لا, نہیں 3.5 نہیں تو 3 لے لے. تو ہم لوگ آدھا سینٹ کم کرتے رہیں گے, آدھا ڈالر کم کرتے رہیں گے, لیکن ہم لوگ کنورژن, ہائر کنورژن کے اوپر بات نہیں کریں گے. اچھا میں سمجھتا ہوں میرا دیکھیں دنیا جو ہے نا لوگوں کو کاپی کرتی ہے اور کامیاب ہو جاتی ہے. تو میں چاہوں گا شیف صاحب آپ بچیوں کے لیے, آپ ایک باپ بھی ہو, آپ کا کیا خیال ہے شیف صاحب کہ کیا پاسبلٹیز ہیں, ہماری بچیوں کو کیا سیکھنا چاہیے؟ آپ اپنے گھر میں کسی کو سکھائیے گوگل ایڈز کے, اکیلے خود ہی سیکھتے جا رہے ہو؟ السلام علیکم سر. جیسا کہ آپ نے کہا کہ بینگ اے پیرنٹس جو ہے, میری جو بیٹی ہیں ابھی وہ 6 سال کی ہیں, اور میں نے ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے کہ ریحان اللہ والا جو ہے وہ میرے مینٹور ہیں, اس کے بعد آپ میرے مینٹور ہو. تو ریحان اللہ والا کو میں نے دیکھا تھا یہاں جہاں میں کراچی میں رہتا ہوں, وہاں پر ایک اسمارٹ اسکول کھلا ہے جس کے اندر جو ہے شروع سے ہی جو ہے ای کامرس کی ایجوکیشن دی جائے گی. میرا ارادہ یہ ہے ان کو ایڈمیشن کرانے کا, جو کہ اب سیشن شروع ہوگا انشاءاللہ میں ان کو ایڈمیشن کرا دوں گا, اور میں ان کو ابھی سے ٹرین کروں گا
کہ ہاؤ ٹو ارن اور ہاؤ ٹو فیس دا مارکیٹ، ڈیجیٹل مارکیٹ. تو انشاءاللہ دیکھیں، اور جو لڑکیاں ہیں، ہمارے بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، ان کو ابھی سے سیکھنا چاہیے، کیونکہ ان کے اندر ایک تو اس کے اندر ایڈوانٹیج یہ ہے کہ آپ کو گھر سے باہر کہیں نہیں جانا. دوسرا بات یہ کہ آپ جو ہے بغیر شکل دکھائے اپنی، بغیر بات کرے کام کر سکتے ہیں. اور گوگل ایڈ کی یہ خوبصورتی ہے کہ اس کے اندر بہت زیادہ ٹیکنالوجی نہیں ہے، تو اس کو سیکھنا بھی آسان ہے. اور اگر آپ جیسے مینٹورس ہمیں مل جائیں گے، جیسا کہ آپ نے ہمیں کلاس کے اندر بتایا، پڑھایا، آپ کا پڑھانے کا اسٹائل بالکل ڈفرینٹ ہے، جو کہ میں تقریباً مجھے 20 سال ہو گئے ہیں، 20+ میرا ایکسپیرینس ہے ٹیچنگ کا. میں نے کہیں پر بھی اس طرح کا ٹیچر نہیں دیکھا جن کے ہینڈ آن ایکسپیرینس سے ہم لوگوں نے سیکھا. آپ نے ہمیں لائیو کمپینس کر کے دکھائیں، ان کمپینس کے اندر جو ایررس آ رہے تھے وہ ریموو کر کے دکھائے. تو یہاں پر تو ایک سبجیکٹ لے کے اس کو پڑھانا شروع کر دیا جاتا ہے، اگر اس کو پڑھاتے پڑھاتے جو ہے وہ کورس کو کمپلیٹ کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ السلام علیکم، آپ کا کورس کمپلیٹ ہو گیا ہے. آپ نے کیا سیکھا کیا نہیں سیکھا اس سے ان کو کوئی سروکار نہیں ہوتا. یہاں کا جو ایجوکیشن سسٹم ہے وہ کہنا چاہیے کہ نالج کو ٹرانسفر نہیں کرتے، ہم لوگ صرف روبوٹس کریٹ کر رہے ہیں کہ وہ آئیں اور جو ان کو انسٹرکشن دی جائے بس وہ کریں. اور یہاں پاکستان کے اندر دیکھا جاتا ہے کہ یہاں جو لوگوں کی مینٹلٹی ہے وہ بھی ایک روبوٹک مینٹلٹی ہو گئی ہے. ان کو جو کمانڈ دی جاتی ہے بس وہ وہیں سے کرتے ہیں، اس سے آگے نہیں کرتے، تو ریسرچ نہیں کرتے خود کچھ بھی. تو ہمیں ریسرچ بھی کرنی چاہیے، اور یہ سارا کام ہمیں کرنا چاہیے جو کہ ہم لوگ نہیں کر رہے ہیں. اچھا، تو آپ نے ریسرچ کرنا سیکھا اس کورس میں؟ سر میں نے بہت ریسرچ کرنا سیکھا. میرے آن گوئنگ 2 کلائنٹس چل رہے ہیں ابھی کینیڈا کے اندر، ان سے میری بات چیت چل رہی ہے تو گوگل یعنی ایڈس کے آپ اوپر. ڈالرز کما رہے ہیں؟ واہ جی واہ. جی سر، میں ڈالرز کما رہا ہوں، اور میں پہلے بھی کما رہا تھا ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر سے. میرا 20+ ایکسپیرینس ہے. میری کمپنی جو ہے اسکاپ سافٹ کے نام سے رجسٹرڈ ہے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی ہے میری. فیس بک، انسٹاگرام، لنکڈن، اس کے اوپر میں پہلے ایڈ چلا چکا ہوں. لیکن جب میں نے آپ کو دیکھا گوگل ایڈس کے اوپر، تو اس کے اندر جو کہنا چاہیے کہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ ایکسپرٹیز جو ہے نا اس کے اندر، کہ ایک اسپیسیفک چیز لے کے آپ اس کے اوپر بڑا کام کر سکتے ہیں. جیسے پی پی سی ہے، پیپر کلک کے اوپر اگر آپ صرف ایکسپرٹ بن جائیں نا، اگر پیپر کلک کے ہی صرف ایکسپرٹ بن جائیں تو آپ کو صرف اس کا بھی کام مل جائے گا. اگر آپ کانٹینٹ رائٹر بن جائیں تو آپ کو اس کا بھی کام مل جائے گا. ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ہے A to Z کمپین بنائیں اور اس کا کام لیں. تو اس کے اندر بڑا ایڈوانٹیج ہے. اگر کچھ بہنیں ہماری جو ہیں اگر کسی چیز میں ایکسپرٹ ہیں، جو کی ورڈ ریسرچ کے اندر ایکسپرٹیز ہے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے. تو اس طرح اگر کچھ لوگ جو ہے ٹیم بنا کے کام کرنا چاہیں، جیسے مجھے اس گوگل ایڈس کے اندر سے جو میرا گروپ ہے اس کے اندر سے میں نے 2-3 بندوں کو ہائر بھی کیا. عبداللہ یہاں موجود ہیں، لکیلی عبداللہ میرے ساتھ جو ہے ایز اے کی ورڈ ریسرچر کام کر رہا ہے میری کمپنی کے اندر. میں نے ان کو پوسٹ کر دیا ہے اور یہ میرے پاس ہیں. ایسے ہی سحر تھی، کانٹینٹ رائٹر ہیں، وہ میرے ساتھ کانٹینٹ رائٹنگ کے اندر کام کر رہی ہیں. تو میں نے یہاں سے ایک باقاعدہ ایک ٹیم بلڈ کر لی ہے، اور میں ان کے ساتھ جو ہے فیوچر کے اندر کام بھی کروں گا، اور ان کو ایکسپیرینس بھی ہوگا کہ کیونکہ کمپنیز کے اندر کس طرح کام کیا جاتا ہے، اور دوسری چیزیں بھی سیکھنے کو ملیں گی. تو یہ بس یہ کہ سر آپ جو ہے وہ بالکل جو ہے پڑھانا نہ چھوڑیں، بلکہ آپ سے پڑھ کے ہم انسٹرکٹر بنیں گے. بہت سارے انسٹرکٹر نکلیں گے، خواتین بھی انسٹرکٹر نکلیں گی اور بوائز بھی انسٹرکٹر نکلیں گے. ہم جیسے لوگ بھی پڑھانے کی کوشش کریں گے، اور میں پڑھا بھی رہا ہوں مختلف فیلڈ کے اندر. اور میں نے اس چینل کے توسط سے میں یہ اناؤنس بھی کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی مجھ سے گوگل ایڈ پڑھنا چاہے تو میں فری آف کاسٹ ان کو پڑھاؤں گا. نہیں، اور کوئی فری آف کلائنٹ کاسٹ اگر نہیں پڑھانا نا، فری آف کاسٹ نہیں پڑھانا. سر آپ کوئی یہاں پہ کام پیسے جو کروائیں. دینا ہے نا دیکھیے، سر، آپ پیسے نہ لیں، بشک آپ پیسے نہ لیں. 4 گھنٹے اپنا کام کروائیں، 8 گھنٹے اپنا کام کروائیں. ٹھیک ہے. پلیز فری کی قدر میں اپنے پوری زندگی کے ایکسپیرینس کے اوپر بتا رہا ہوں. فری لوگ بالکل فار گرانٹیڈ لیں گے، نہ ان سے پیسے لیں. آپ انہیں بول دیں کہ جی میں یہ کام پڑھا رہا ہوں تو 4 گھنٹے میرا گھر سے بیٹھ کے کام کرو، 8 گھنٹے میرا گھر سے بیٹھ کے کام کرو. فری پلیز مت کروائیں. فری جو ہے وہ ہم نے لگ دی، فری لاکھوں کروڑوں چیزوں کی کوئی قدر نہیں کی. اچھا سر عبداللہ لیکن کیا، جی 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 سر. اشرف بھائی. ہاں سر، میں یہ کہہ رہا تھا کہ اصل میں ہماری مینٹلٹی یہ ہے کہ ہماری جیب سے پیسہ نہیں نکلتا. تو اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس جو لوگ سیکھنا چاہتے ہیں ان کے پاس یہ ایشوز ہے کہ ان کے گھر میں جو ہے وہ اس پڑھائی کے لیے جو ہے خرچ نہیں کر سکتے. جیسے گوگل ایڈس کی پڑھائی ہے، گوگل ایڈس جو ہے کورس کرا رہا ہے، ہمارے پاس کوئی ایسے پلیٹ فارمس نہیں ہیں جہاں فری ٹریننگ دی جائے. انٹرن
और उनका इंटरव्यू करके इंटर्नशिप दी जाए, उनको उनसे कहा जाए कि हम तुम्हें पढ़ाएंगे भी और सिखाएंगे भी। तो अगर ऐसा हो जाए, ऐसे कुछ इंस्टीट्यूशन हो जाए, तो उससे हमें एडवांटेज मिलेगा, क्योंकि जो लोग सीखना चाहते हैं अगर वो पे नहीं कर सकते तो कैसे सीखेंगे। तो ये थोड़ा सा यहाँ पर जो है ना इशूज़ है। और अब जैसे हमारी बहनें जो कि बाहर नहीं जा सकती, उनको जाने का मसला है। दूसरी बात ये कि उनके पास रिसोर्सेज ही नहीं है, क्योंकि आप बगैर लैपटॉप के तो काम कर ही नहीं सकते ना, नहीं, लेकिन सीखना भी शुभी चाहे आप तो। देखें गूगल एड्स की ट्रेनिंग तो गूगल यूनिवर्सिटी के ऊपर सारी फ्री पड़ी है। मतलब मैं तो पहले दिन बोल दिया था आपको कि भाई ये तो सारा फ्री नॉलेज पड़ा है। हाँ, अगर उर्दू पंजाबी उर्दू में मेरे से तुम लोगों ने सीखना है तो फिर मेरे से सीख लो, अदरवाइज तो कोई जरूरत ही नहीं है मेरे से कोर्स करने की। सर देखिए, एक एक होता है ना, हमारे डंडे की ज़रूरत है ना, वो डंडा जब तक हमारे पीछे नहीं होगा ना तो हम लोग पढ़ते नहीं हैं। जैसे हमारे पीछे आपका डंडा मौजूद था, आप हमें असाइनमेंट्स देते थे, हम असाइनमेंट करते थे, ठीक है ना? एक थोड़ा-सा इंटरेक्शन होता है। और जो जो आपकी बात है पढ़ाने की, जो जो चीज़ें, वो जितने भी मेंटर्स मैंने देखे हैं वो उस तरह नहीं पढ़ाते, ठीक है ना? वो वही चीज़ें पढ़ाते हैं जो कि आपको यूट्यूब पे भी अवेलेबल है। आप अपने एक्सपीरियंस से बताते हैं कि देखो मुझे इतना अरसा लगा ये चीज़ सीखने के अंदर, और मैं तुम्हें ये बता रहा हूँ कि इतने अरसे में मैंने ये काम इस तरह किया और अब ये काम इस तरह होता है। तो ये चीज़ें आपके एक्सपीरियंस से जो चीज़ हम सीख रहे हैं, तो हमें वो टाइम नहीं गुज़ारना पड़ेगा उसको सीखने के लिए। जैसी चीज़ें आपने टूल्स हमें बताए, अब हम अगर आप हमें नहीं बताते कि एआई टूल्स आप यूज़ कर सकते हैं, तो हम कंटेंट राइटिंग के लिए इधर-उधर भागते रहते, क्योंकि इंग्लिश तो हमारी वैसे ही बहुत कमज़ोर है। हम कुछ कर ही नहीं सकते बगैर इंग्लिश के। तो हम यही देखते रहते हैं कि हमें कंटेंट कौन लिख के देगा। चलो अगर मेरे पास काम आ गया तो मैं ऐड किससे लिखवाऊँगा? लेकिन अब हमारे पास टूल्स अवेलेबल है, उन टूल्स को इस्तेमाल करना है तो उन टूल्स की ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। लेकिन उन्हें टूल्स का पता भी तो हो ना। हमारे अंदर क्यूरियोसिटी तो है ही नहीं ना कि यार हम कैसे सर्च करें, कि गूगल के ऊपर सारी चीज़ें मौजूद है लेकिन हम सर्च नहीं करते। अब अगर आपने पेमेंट रिसीव करनी है, अमेरिका के अंदर से पेमेंट रिसीव करनी है, तो हम कहेंगे यार वो पेपाल जो है ना वो बैन है, तो हम पेमेंट ही नहीं ले सकते ना। हालाँकि और बहुत से तरीके हैं जिसके थ्रू आप रिसीव कर सकते हैं पेमेंट। और बस ये है कि हुकूमत को गालियाँ देना है, खुद कोई कोशिश नहीं करनी कि भाई पेपाल पाकिस्तान के अंदर नहीं आया, तो भाई पेपाल नहीं आया तो पेयोनियर तो है पाकिस्तान के अंदर, वहाँ से आप पेमेंट ले सकते हैं। और बहुत से तरीके हैं, जैज़ कैश है, इंटीग्रेट होता है, आपके पास वेबसाइट मौजूद है, उसके ऊपर आप क्रेडिट कार्ड इंटीग्रेट कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें इंटीग्रेट कर सकते हैं, लेकिन पता नहीं है, सीखने की कोशिश भी नहीं कर रहे हैं ना। और दूसरी बात ये है कि अब यहाँ का जो लोकल कस्टमर है, जो लोकल क्लाइंट है ना, अगर आप उसको रीच करते हैं, जैसे आपने कहा और बहुत अच्छी बात करी कि यहाँ पाकिस्तान के अंदर जो लोकल क्लाइंट उनसे काम ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो रुपए के लिए आपसे जो है ना काम छोड़ देते हैं। अगर आप उनको कहें ना कि यार मैं आपकी जो वेबसाइट है ना वो 30,000 में बनाऊंगा, 10,000 में बनाऊंगा, 5,000 में बनाऊंगा, तो कहते नहीं यार वो तो वेबसाइट आपकी जो है वो 2000 में बना रहा है। और जब वो 2000 वाली वेबसाइट आपको मिलेगी बन के, तो उसके ऊपर क्या होता है कि उसके ऊपर क्लाइंट आता तो है, लेकिन क्योंकि वो कॉपी हुई भी होती है, बैक एंड के ऊपर काम ही नहीं हुआ होता, तो क्लाइंट का जो रिजल्ट है या जो लीड्स है वो इधर उधर जारी होती है। तो ये थोड़ा सा इश्यूज है हमारे पास पाकिस्तान के अंदर। हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो भी जो है आउटडेटेड चीज़ें पढ़ा रहा है अभी तक। हाँ जी। आज जो मेरा बेटा जो है ना, मेरी बेटी स्कूल की किताबें पढ़ती है ना, मेरा बेटा वो हंसता हुआ मेरे पास आया, कहने लगा बाबा वो पता है क्या है, वो उसकी बुक में लिखा हुआ है कि स्पेस बार जो है ना वो कैसे दबाते हैं और माउस का क्लिक कैसे करते हैं तो वो आज छोटा जो है वो हंस रहा था कि यार क्या बुक में लिखा हुआ है। सर आज की जनरेशन इतनी तेज़ है कि छोटे बच्चों को अगर आप जो ये जो कोरोना पे आया है, हालांकि ये एक मुसीबत थी, लेकिन इससे जनरेशन आपकी बहुत तेज़ हुई है। जब ये ऑनलाइन बच्चों ने क्लासेस ली हैं, तो मैं आप एक एग्जांपल देती हूँ कि मेरा मेरा एक छोटी कज़न है, भाई की बेटी है, वो अपना बैकग्राउंड चेंज कर लेती है खुद बैठ के ज़ूम के ऊपर। तो ये तो हमें पता ही नहीं था, हम इतने तेज़ है ही नहीं, वो अभी से इतनी तेज़ है कि भाई पीछे से माँ गुजर रही है तो बैकग्राउंड कैसे चेंज करना है ज़ूम का पीछे बैठ के। तो इस तरह की चीज़ें हैं। ये जनरेशन बहुत तेज़ है, जो आज की जनरेशन है, अगर हम इसको सही ट्रैक पर डाल देंगे तो इंशाल्लाह हमें पाकिस्तान के अंदर जो है ना बाहर से कोई कर्जा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। $5 यार शमी, $5 हर बंदा रोज के कमाए ना, तो 118 दिनों में पूरे मुल्क का कर्ज उतर जाता है। लेकिन बिल्कुल हम ऐसे लोगों ने जो है वो तैया कर रखा है सबको गालियां देने का, हुकूमत को गालियां देने का, बस बिल्कुल भाई ऐसे ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा। घर में बैठो भाई, अमरीका जाने की बजाय घर में अपनी चादर चार दीवारी में रहो, बाहर निकलने की भी जरूरत नहीं, पूरी दुनिया में काम करो। हाँ भाई अब्दुल्ला के पैसे कमाए कि नहीं? आप तो मेरे काबू ही नहीं आए पूरा कोर्स में। अस्सलाम वालेकुम सर। आज कैसे काबू आ गए हो? वो सर की वजह से, सर शुएब ने कहा था आप भी आ जाओ, तो मैंने कहा ठीक है अच्छा मैं भी ज्वाइन कर लेता हूँ।
हाँ, अभी डॉलर्स तो आते हैं कि नहीं आते? अभी 2 क्लाइंट से बात चल रही है, तो वाह मैं जी। वो आपने जो क्वेश्चन कहे थे वो करता हूँ, वो क्वेश्चन को देखते हैं, वो भाग जाते हैं। कम से कम 5 आए थे, तो इस तरह 3-4 तो भागे, एक है उससे अभी बात चल रही है, वो कह रहा मैं आपको कल परसों तक बताऊंगा। अच्छा देखो, आपको जो मैंने क्वेश्चंस बताए थे, उसका क्या फ़ायदा हुआ आपको? वो आगे जो देख क्वेश्चन पढ़ते हैं, वो कहते हैं ठीक है हम बताएंगे, बाद में हफ्ता गुजर जाता है, कोई नहीं बताता, इसका मतलब क्या होता है? कि वो काम नहीं करवाना चाहते, वो सिर्फ उनको ज़रूरत ही नहीं ले है। रहे हैं, जरूरत ही नहीं है। हाँ, ज़रूरत ही नहीं है। देखिए, जी आपको राइट क्लाइंट मतलब आपका टाइम वेस्ट नहीं होता। तो ख़ैर, जी अच्छा तो अभी आपने पैसे कुछ नहीं कमाए, चले हैं उम्मीद करता हूँ मैं पैसे कमाएँगे। अच्छा जी, आयशा कहाँ चली गईं? सर वो आयशा आयशा गई हैं, अपना उनके जो स्कूल गई हैं। बच्चे का टाइम हो गया था उनके स्कूल बेटे से ना। लेने का, तो वो अच्छा, चली अच्छा। गई। जी जी सर। जी अच्छा तो रीबा मुझे आप सब में से एक क्वेश्चन है मेरा। जी मैंने सर। जब आप कोर्स शुरू हुआ मैंने आपको बताया कि यार ये देखो ये 25,000 नौकरियां पड़ी हैं, ठीक है जी। ये देखो ये इस पीपीसी की मेरे ख्याल से हजारों नौकरियां पड़ी हैं। आपने किसी एक नौकरी पे आप में से किसी ने एक इंडीड के ऊपर किसी कंपनी को प्रॉपर सीवी उसकी जॉब जो वहां पर दी हुई है उसके मुताबिक कहीं पर अप्लाई किया? अप्लाई नहीं किया अभी, लेकिन मैंने तकरीबन 10 कंपनियां निकाल के रखी थी, जिनके प्रॉपर मैंने उनकी रिक्वायरमेंट पढ़ के उस हिसाब से अपनी सीवी डिज़ाइन की थी, लेकिन अभी तक मैंने उसके ऊपर अप्लाई नहीं किया। वो अभी तक अवेलेबल हैं, तकरीबन परसों तक अवेलेबल है उनकी अवेलेबिलिटी। मेरा बेटा आपने, महक आपने, रीबा आपने, आयशा मतलब हम क्या आप लोगों ने अप्लाई किया? नो सर, हम क्यों? लोगों ने भी, हाँ, मैंने भी सेम एज़ इट इज़ जैसे मोहम्मद अब्दुल्ला ने किया। मैंने भी ऐसे कंपनीज़, सबसे पहले तो कंपनीज़ वग़ैरह जो थी ना उनको देखा था। लेकिन अभी जो लास्ट लेक्चर है, उसमें आपने बताया कि सबसे पहले तो हमें अपनी लिंक्डइन प्रोफ़ाइल सबसे बेस्ट करके तो हमें लिंक्डइन के थ्रू जो है ना अपने आप को बेस्ट बनाना चाहिए। हाँ, ये इंटरव्यूज़ जो वग़ैरह। पहला लेक्चर था, जी सर। वो आपने एंड के ऊपर जिस पे खिंचाई हुई सबकी। जी सर। जी सर, ये हम लोग की नहीं, सबसे बड़ी हमारी गलती ये है ना कि हम लोग ना मतलब ये ना ज़रा टाइम टेकिंग प्रोसेस था। अगर हम ये कहें कि हम एक ही दिन में पैसा कमाना शुरू हो जाएँ, तो ऐसा तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं क्यों है। नहीं हो सकता जी? क्यों नहीं हो सकता? मतलब आपको किसने रोका है आपकी अपनी लिंक्डइन की प्रोफाइल आप प्रॉपर्ली अपडेट ना करें? नहीं सर, ये बात नहीं मैं ये बात नहीं कह रही हूँ। मैं कह रही हूँ कि लिंक्डइन की प्रोफ़ाइल भी हम लोग अपनी बेस्ट बना रहे हैं। सारे काम हम आहिस्ता-आहिस्ता कर रहे हैं। लेकिन अगर ये कहा जाए कि जैसे फ़ॉर एग्ज़ाम्पल कोई बंदा कहे कि अभी मैं इस चीज़ के अंदर एंटर हुआ हूँ, तो जैसे मतलब पहले हम लोगों को ये कहा जाता है, आप लोग मतलब ई-कॉमर्स वर्ल्ड में जा रहे हो, ये तो सब फ्रॉड है, ये तो झूठ है, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो अगर हम उनसे ये चीज़ पूछें कि आपका बच्चा सारा साल स्कूल जाता है, तो एंड पे 1 साल के बाद रिज़ल्ट निकलता है ना, तो हम लोग को भी तो थोड़ा टाइम चाहिए ना। अगर इतनी नहीं, तो जल्दी। वो टाइम अरीबा, महक मुझे ये बताओ वो टाइम ज हमारी समझ बिल्ड होने में लगता है, हमारा यानी इंसान को ये एतमाद आने में लगता है कि हाँ, मैं कर सकता हूँ, तो उसके बाद अपॉर्च्युनिटीज़ खुल जाती हैं या यानी ये क्यों देर क्यों लगती है? यानी आपने अगर जॉब्स अप्लाई नहीं की, तो कसूर किसका है? सर कसूर सर तो हम लोगों का है ऑब्वियसली, क्योंकि हम लोगों ने क्या किया कि इम्प्लीमेंट नहीं किया। सोचना चाहिए ये बात मेरे को आ रही है। शोर आ रहा है किसी के एंड से? महक आपके एंड से बेटा शोर आ रहा है। अच्छा। जी, रिबा। तो न बेसिकली ये है कि हम लोगों ने ना साथ-साथ इम्प्लीमेंट नहीं किया। और अगर कुछ चीज़ें हैं जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल वेबसाइट की बात आई तो सारे वेबसाइट के पीछे भागना शुरू हो गए। हुँ। बेसिकली हमारा काम था कि हम गूगल एड्स की स्ट्रैटेजीज़ पे फ़ोकस करते, लेकिन ये है कि हम लोग वेबसाइट्स के पीछे भागना शुरू हो गए जो हमारा काम ही नहीं था। हम लोगों ने बहुत सी गलतियाँ की हैं, इंसान अपनी गलतियों से सीखता है और मुझे ऐसा लगता है देर इस वज़ह से होती है कुछ तो मतलब हम लोग ना मतलब आहिस्ता-आहिस्ता हमें समझ आती है प्रोसेस टू प्रोसेस कि हम लोग की ये चीज़ छूट गई, ये चीज़ छूट हम देखें सारा आगे बढ़ गए ना, लेकिन वो जो एंड पे लिंक्डइन की प्रोफ़ाइल जो सबसे पहला लेक्चर था, वो हम भूल गए। हमारी सबसे बड़ी गलती क्या हुई? हम आगे-आगे मूव करते गए लेकिन पीछे वाला हमने अपना होमवर्क किया ही नहीं था। मुझे लगता है हमारी सबसे बड़ी गलती ये थी। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं इसमें ऐड जी। करना चाहूँगी कि हम लोगों ने मेरा जो था मैंने लिंक्डइन की प्रोफाइल भी बिल्ड कर दी थी
اور اس کو بالکل اپڈیٹ کیا ہوا ہے، اور اس کے اوپر جو آپ نے ہمیں بتایا تھا کہ آپ نے 1 منٹ کی ویڈیو ایڈ کرنی ہے فائور پر بھی اور اس کے اوپر بھی، وہ بھی میں نے کر دی. اس کے تھرو میرا امپریشن 400 to 500 پیپل کو ریچ آؤٹ کیا، جس میں سے مجھے ایک ٹیک کمپنی تھی دبئی کی، اس کا جو تھا اس نے مجھے بولا کہ آپ میرے ساتھ آئیں، اور پھر اس میں آپ اس کا جو تھا پر منتھ اس نے بتایا کہ پر ویک میں نے جو کویسچن آپ نے کیے تھے بتائے تھے ہم لوگ کو، بیسیکلی میں نے فرسٹ آف آل اس سے کیے کہ آپ کا کیا ہے پروڈکٹ، اور اس کے بعد آپ کی نیش کیا ہے، آپ نے کبھی ایڈ رن کیے ہیں، سب کچھ ڈیٹیل میں کنورزیشن ہوئی. اور اس کا ایڈ اسپینڈ بھی $2000 تھا پر منتھ. ٹھیک ہے، تو اس نے مجھے سارا گائیڈ کیا. پھر آپ نے بھی یہ بولا تھا کہ آپ نے اس کے پیچھے نہیں پڑ جانا کہ بھائی ہم لوگ مسکین، ہم مرے جا رہے، ہمیں کام دے دو. میں نے ان کو بولا کہ رائٹ ناؤ میرے پاس پروجیکٹ ہے، ٹھیک ہے، میں ود ان 2 weeks جو ہے آپ کی اویلیبلٹی آپ کے ساتھ کرتی ہوں، اور پھر ہم میٹنگ شیڈیول کر لیں گے، تو فردر ہم اس کے اوپر ڈیٹیل ڈسکشن کریں گے، تاکہ ان کو بھی یہ ہو کہ ہم بھی اتنے ویلے نہیں بیٹھے ہوئے کہ اس نے جیسے مجھے بولا ہی ہے کہ آپ آئیں تو میں اس سے پوچھے بغیر ہی اس کو چمک جاتی کہ تم ہاں میں کر دوں گی، تم مجھے پیسے بھیجو یا اس طرح. کیونکہ اگر میں نے اس سے کانورزیشن، آپ نے جس طرح، ہم کہیں سے بھی اسکل شاپ سے بھی سرٹیفائڈ ہو سکتے تھے، ہم گوگل کے پلیٹ فارم سے بھی، لیکن ہم لوگ کو وہ کمیونیکیشن سکلز کہیں سے نہیں تھی ملنی جو آپ سے ملی، جو آپ نے ہمیں بتایا کہ کس طرح آپ نے کسی سے کمیونیکیٹ کیسے کرنا ہے. اگر کوئی آپ کو انٹرنیشنلی، جیسے آپ نے بولا انڈیڈ پر آپ نے کیوں اپلائی نہیں کیا، تو بیسک میرا جو ریزن تھا، کیونکہ میں نے انڈیڈ پہ اس لیے اپلائی نہیں تھا کیا کہ میرے پاس اوور آل بھی تھا کہ میں فرسٹ آف آل کورس کمپلیٹ کرنے کے دوران ہی جو ہے میں اس کے اوپر پریکٹس کر سکوں، خود کی ویب سائٹ جو ہے میں بلڈ کر سکوں، اور اس کے دوران میں نے وہ کیا بھی، فردر بھی کیا، جتنی ٹاسک اور ہماری ہوتی رہی فردر ہم لوگ کر رہے. لیکن اب پھر میرا جو مائنڈ سیٹ تھا کہ ہم لوگ کلائنٹ کے پیچھے نہ بھاگیں، انویزیبل کلائنٹ ہم لوگ کے پیچھے آئے، اور ہم اپنی جو سروسز ہم لوگوں نے مائکرو نیش جو سلیکٹ کی تھی اس میں ہم 4 to 5 پیپل ایڈ ہو کے ہم اپنی اس پہ بھی کمپین لیول کے جس طرح ریچ آؤٹ کر سکے کسٹمرز کو، تاکہ وہ جس طرح ایک امیزون کی ہائپ تھی نا کہ ہر گروپ میں جا کے ایک پوسٹ کے نیچے 2-2 ہزار بندے کمنٹ کرتے تھے، پلیز آئی ول ڈیٹ A to Z سو پلیز ہائر می. سو دیٹس ناٹ فٹ، اور اس میں ہوتا بھی کچھ نہیں تھا اور ہوگا بھی کچھ بھی نہیں، کیونکہ جو وہ دیکھتے کہ اس نے صرف اتنا لکھا ہوتا تھا کہ I want VA. سو nobody know کہ وہ Amazon کا VA چاہ رہا ہے، nobody knows کہ وہ FB پہ چاہ رہا ہے، کیونکہ ورچوئل اسسٹنٹ جو ہے وہ کسی بھی سروسز کا ہو سکتا ہے. تو اس کے نیچے 1500 2 ہزار کمنٹ ہوتے تھے، تو مجھے اس وجہ سے بھی کافی لگا کہ یہ ہم لوگ کے لیے بیسٹ سولوشن نہیں ہے. ہم لوگ ایک چیز کے پیچھے بھاگے جا رہے ہیں، انسٹیڈ کہ ہم لوگ کا کچھ ڈفرینٹ اور یونیک طریقہ ہو کہ ہم کلائنٹس کو ون کر سکیں، ہم اپنی سروسز دے سکیں، ہم اپنی برانڈنگ کر سکیں اور ویزیبل ہو سکیں. سو دیٹس وائی آئی ڈیڈنٹ اپلائی آن انڈیڈ. سو بیسکلی یہ تھا. میرے خیال سے سستی کی وجہ سے اپلائی نہیں کیا، ادروائز میری آپ سب لوگوں کو بڑی کلیئر انسٹرکشن تھیں کہ آپ اپلائی کرو، اس کے جی بعد سر. لوگوں پہ چھوڑ دو آپ کو ہائر کریں یا نہ کریں نا، آپ تو اپلائی کریں. دیکھیں جی ہم لوگوں نے بھیج دے پھر ریزیوم میں، ہاں کیوں نہیں سی وی بھیجنی بھیج دے. چاہیے، کیوں نہیں بھیجنی چاہیے. آپ جاب ڈسکرپشن پڑھو، اینڈ اف یو تھنک کہ یو ریئلی کوالیفائی فار دیٹ، ٹھیک ہے، جھوٹ نہیں بولنا یار، بنیادی چیز ہے، جھوٹ نہیں بولنا. اف یو ریئلی تھنک کہ یو کوالیفائی فار دیٹ تو بھائی سبمٹ کرو. اس کے بعد آپ کا انٹرویو ہوگا، آپ کو آگے بڑھنا ہے، آپ کو آگے جانا ہے، آپ کچھ نہ کچھ سیکھو گے نا، ریجیکشن میں بھی کچھ نہ کچھ سیکھو گے. جی سر. لیکن اپلائی نہیں کرنا، تو یہ تو دیکھیے یہ سراسر بالکل میں سمجھتا ہوں کہ رولز کی جو ہے وہ جو میری انسٹرکشنز ہیں اس کی خلاف ورزی ہے، تو وہ ہم ایسا نہیں کریں گے. ہم دیکھیں عائش مہک بات سنو بیٹا، آپ ایک اچھی سی سی وی تیار کرنے میں کتنی دیر لگتی ہے چیٹ جی پی ٹی سے؟ سر نو، اس میں کوئی ٹائم کنزیوم نہیں ہوتا. ایون اے آئی ٹول ہے ہم لوگ کا quickresume.com، اس پہ صرف ہم اپنا ڈیٹا اپلوڈ کرتے ہیں، وہ ہمیں پکچر وائز، امیجز وائز اور ہماری ڈفرینٹ وہ ساری ڈیٹیل ہم لوگ کی ایک بہت اچھی سی وی تو جو بیٹا تیار جی کر آپ دیتا نے ہے. اگر 2 4 5 جگہ پہ سی وی سبمٹ کی ہوتی، تمہارا جی $1,00,000 کا سپوز ایگریمنٹ ہوا ہوتا کسی کمپنی کے ساتھ سالانہ، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد جب میں آپ کا انٹرویو کرتا وزیر آباد آ کے کہ مہک گاٹ $100,000 کانٹریکٹ ود آف دا گوگل ایڈس، وہ زیادہ افیکٹو ہوتا بچیوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے یا ہماری باتیں؟
सर दैट्स वो इफेक्टिव था कि हम लोग अपने जो रिजल्ट दिखाते, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मैं गूगल ऐड को करके कुछ भी नहीं कमा रही, लेकिन 1 लाख नहीं है। हाँ, देखो 1 लाख So, डॉलर, इंशाल्लाह। 1 लाख डॉलर जी। इंशाल्लाह हम बनाएंगे। वो कोई इंशाल्लाह। वो देर आए दुरुस्त आए, अभी नहीं तो इंशाल्लाह हम अभी करेंगे। मेरा जी ये सर। सिलसिला कंटिन्यू रहेगा आप तमाम लोगों के साथ। तो कुछ और जी आखिर में आप में से कोई कुछ और पार्टिसिपेट करना चाहे, कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहे, कुछ भी कहना चाहे, आप सब लोगों को इजाजत है। सर वही आपका सवाल मैं कंटिन्यू करूंगा कि हमें क्यों नहीं जॉब्स मिलती। कि पहले तो यही है कि हम माशाल्लाह हम झूठ तंबीत बांध के अच्छी तरह बोलते हैं, प्रॉपर पक्का मुंह करके, पंजाबी में पक्का मुंह से झूठ बोलते हैं हम, जिसकी वजह से हमें जॉब्स नहीं मिलती। और बाद में जब वो हमें काम देते हैं, हमसे काम नहीं होता। वो क्या क्लाइंट, मेरे कई दोस्त हैं वो जब अमेज़न हाइप पे था, अमेज़न की तरफ भागे सारे, मुझे भी लेके गए। तो मैं भी गया, काफी सारी अटेंड किए वेबिनार, लेकिन मेरा उधर इंटरेस्ट नहीं बना। तो एक कंपटीशन बहुत था, मैं वापस आ गया। तो फिर उसके बाद फिर आस्ते आस्ते ऐसे यूट्यूब में स्क्रॉल कर रहा था, तो एजाज चाय वाला की वीडियो देख रहा था, वहीं से पर आपकी एक वीडियो मिली थी, वो सैमरश के ऊपर जो आप स्किल्स बता रहे थे, उसके ऊपर माइक्रोनिश की। तो वहां से फिर मैं आपकी तरफ आया, आपको देखा, मैंने कहा ये तो अलग ही दुनिया की बातें कर रहे हैं। तो फिर उधर से फिर कंटिन्यू आपकी तरफ हो गया, बाकी सारे मैंने छोड़ दिए। तो अब इधर ये ध्यान सारा टोटली गूगल ऐड की तरफ और काम कर रहा हूँ। सर स्टेबिलिटी भी नहीं है हमारे अंदर, जो है ना, हम रुकते नहीं है कहीं पे, हम जो है ना बहुत जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। अभी उसको चेक नहीं करते, उसके ऊपर एक्सपर्टीज हासिल नहीं करते, कोई नई चीज़ आती है मार्केट के अंदर, उसके ऊपर डिस्ट्रैक्ट हो जाते, उधर चले जाते हैं, बजाय इसके कि उसकी एक्सपर्टीज हासिल करें, उस पर काम करें। ये हमारे अंदर जो है ना, जो स्पेशली जो पाकिस्तानीज हैं उनके अंदर ये इशू है कि डिस्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होती है उनको, और स्टेबिलिटी नहीं होती। अच्छा, ये ना शेख भाई, ये पूरी दुनिया के अंदर इशू हो गया। दिस इज गोना बी, मतलब ये जो इंटरनेशनल प्रॉब्लम हो चुकी है, ये जो है मतलब आप समझ लें कि ये सिर्फ हमारा इशू नहीं है। ये आप समझ लें कि पूरी दुनिया का इशू हो चुका है कि लोगों को लोगों को जो है ना समझ नहीं आ रही कि ये भी देख कर लें, वो भी कर लें, वो भी कर लें, ये भी कर लें। मैं यहाँ पर एक बुक देख रहा था अभी जो मैंने पढ़ी, द ओनली स्किल दैट मैटर्स। हाँ, ये बड़ी खूबसूरत किताब है, ठीक है ना, द ओनली स्किल दैट मैटर्स, ठीक है। तो वो फ्यूचर में बोलता है द ओनली स्किल दैट मैटर्स, वो कहता है कि सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ मैटर करती है कि वो कोई शख्स कितना माइक्रो फोकस होके कोई एक चीज़ कर सकता है। तो दुनिया उसी की तलाश करेगी जिसको डिस्ट्रैक्शन, फेसबुक नोटिफिकेशन, व्हाट्सएप नोटिफिकेशन, लिंक्डइन, यानी फ़ोन बेल, बाहर की बेल डिस्ट्रैक्ट ना करें। तो वो बंदा जो है ना, कंपनीज उनको ऐसे लोगों को ढूंढेंगी तो जो डिस्ट्रैक्ट ना हो, वो कोई भी स्किल सीख के किसी भी जगह पे कामयाब हो सकता है। तो आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया जी रिबा, कुछ आप, मेरा जी आप, महक, कुछ आप बेटा कुछ मजीद कंट्रीब्यूट करना चाहो, कुछ सर, पैगाम आपका? जी सर मैं यही कहना चाहूँगी कि बजाय कि हमें थोड़े थोड़े पैसे लगा के कभी कोई स्किल सीखने के, कभी कोई स्किल सीखने के, जैसे मतलब यूट्यूब पे या वैसे, मतलब ना पता नहीं हम किधर किधर पैसे लगा रहे होते हैं, ज़ाया कर रहे होते हैं। उससे बेहतर है आप पहले यूट्यूब से थोड़ा सा नॉलेज ले लें और फिर देखें आपका माइंड किस तरफ बन रहा है, और फिर उधर थोड़े से ज़्यादा अच्छी जगह पे पैसे लगा के अच्छा मेंटोर ढूंढ के, तो आप उस वाली साइड पे फोकस करके तो उस लाइन में चले जाएं, बजाय कि आप अपना एक टाइम भी वेस्ट करें और ये सारा कुछ भी करें। बाकी जहाँ तक बात रही, आपने कहा कि गूगल एड्स वगैरह जो है वो यूट्यूब पे भी है, ज़ाहिर सी बात है, उस पर यूडेमी पे भी है, गूगल पे भी है। तो बात ये भी है कि मतलब हम लोगों को कोई भी, फॉर एग्जांपल कोई कोर्स है तो हमने उसको सीख लिया तो अल्लाह हाफिज़। तो हमें बाकायदा, मतलब जैसे हम स्टक हो रहे हैं, जैसे आप अभी हम लोग को गाइड कर रहे हैं कि नहीं आप लोगों ने सीरीज जमा नहीं करवाई, आपने ये काम नहीं किया, तो इस वजह से आप लोग यहाँ पे अभी तक आप लोग मतलब फेलियर में हो। तो बात यही है कि मतलब आप धक्का चाहिए ना सबको, हाँ साथ जी, में हर वक्त डंडा एक बंदा चाहिए, डंडे वाला। डंडा ये डंडा पकड़ाओ, हाँ, हर हफ्ते आए, डंडा निकाले, यूं
हाँ, और फिर मेरा पूरी डिटेल पूछे क्या किया है इतने दिनों में, क्या किया है। तो और माशाल्लाह से बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। ठीक है, वो तो हम लोग एक्सेप्ट भी कर रहे हैं जो हम लोग की गलतियां थी, लेकिन माशाल्लाह से सर उसामा ने उन्होंने बिल्कुल छोटी छोटी ट्रेमेंडस छोटी गाय। छोटी चीज पे भी छोटी छोटी चीज हम लोग को ऐसे समझाई है जैसे हम नर्सरी के बच्चे होते हैं, और माशाल्लाह से इतना अच्छा पढ़ाया, और आपने हमें साथ साथ मोटिवेट किया है। इस वजह से हम इतनी देर टिक गए हैं, वरना तो मतलब ना 2-3 क्लासेस लेके बंदा कहते पता नहीं क्या हो रहा है, छोड़ दो, रहने दो। तो मतलब बेशक पैसे लगाए भी हों तो लोग कई बार उसको छोड़ ही देते हैं। नहीं पढ़ते। तो हम लोगों को ना साथ साथ मोटिवेशन भी चाहिए, डंडा भी चाहिए, और साथ फुल इंफॉर्मेशन चाहिए, और वो पैकेज बस आप लोगों के पास है। चले, आई होप कि मैं इसको In the end, दोबारा कंटिन्यू करूंगा। सर जो एंगेजमेंट मैं आपके कोर्स के अंदर है ना, वो एंगेजमेंट मुझे कहीं पे भी नजर नहीं है। मेरी आई होप एंगेजमेंट कि मैं उम्मीद कर in the end, लास्ट क्लास चेक करने तक तो मेरा कोई मूड नहीं था दोबारा क्लास शुरू करने का, सच्ची बात है। लेकिन सर पता क्या था, हम लोग ना इतना ये सर शुएब ने कहा है कि हम इंगेजमेंट नहीं करते हैं, उसका मतलब यही था क्योंकि हम लोग के पास बिल्कुल भी एक तो इन्फॉर्मेशन नहीं होती है ना। हम लोग सीख रहे थे बकायदा, मतलब हम ये जान रहे थे कि जिन लोगों के पास पहले से प्रोजेक्ट हैं या जो सीनियर लोग पहले से हैं वो क्या बातें डिस्कस कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, तो हम उनको देख देख के बस वो सीख रहे थे। अभी हम बाहर निकले हैं या हम देखेंगे, हम कुछ करेंगे तो इंशाल्लाह हम नजर भी आएंगे आपको। रीवा, आपने छाना है, आपने इस मुल्क की नुमाइंदा बनना है, इस मुल्क की इंशाल्लाह। बेटियों की आपने टीचर बनना है, सिखाना है। ठीक है जी, तो मैं चाहूंगा आप छोटे छोटे अपने गूगल एड्स के ऊपर जो आप करती जा रही हो ना, ठीक है, जो भी कर रही हो काम, उसमें छोटे जी सर। छोटे टिकटॉक्स बनाती जाओ। मतलब देखो, इस मुल्क की बेटियां जो है ना, हम लोग लाखों बेटियां हम लोगों ने टिकटॉक पे आ रही हैं और वो मेकअप करता दिखा रही हैं, ठीक है। जी सर। क्या मुझे ये बताएं, लाखों तो नहीं हजारों होंगी, क्या वो असल में नुमाइंदा है इस मुल्क की बेटियों की? बिल्कुल भी नहीं सर। नुमाइंदा आप हो, जी सर। आप रियल इंशाल्लाह। रिप्रेजेंटेटिव आप हो। आप वहां पर आओ, आप टिकटॉक पे आओ, आप वीडियो स्नैक वीडियो पे आओ, आप गूगल जो है उसके ऊपर शॉर्ट्स के ऊपर आओ, आप यूट्यूब रील्स के ऊपर आओ, और आप आके बताओ कि यार ये देखो मेरा दिन चढ़ा, ये देखो मेरा एक क्लाइंट है, ये देखो इसने मुझे पैसे भेजे, ये देखो मैंने इसकी कंपेन बनाई, ये देखो इस मेरी कंपेन से इसको पैसे आए, ये देखो इसने बजट बढ़ा दिया, ये देखो मुझे इसने मजीद काम दे दिया, ये देखो मेरा एक और क्लाइंट आ गया, ये देखो मैं घर की चादर चार दीवारी में बैठी हूँ, मैं वजीराबाद में बैठी हूँ, मैं सियालकोट में बैठी हूँ, मैं पसरूर में बैठी हूँ, मैं जो है कराची के अंदर बैठी हूँ, हैदराबाद में बैठी हूँ, मैं स्वात में की बेटी हूँ, ठीक है, मैं बलूचिस्तान की बेटी हूँ, और मैं घर से बैठ के जो है अपने बाप का, अपने भाई का, अपने खामन का बोझ हल्का कर। ये मैं आपको बता दूं, इट्स गोना बी डिफिकल्ट। आप बाप की, भाइयों की कमर जो है ना वो दोहरी होने जा रही है। इट्स गोइंग टू बी वेरी वेरी एक्सपेंसिव। ठीक है, पाकिस्तान के अंदर ना एक बाप कमाता था, पूरी फैमिली खाती थी, लेकिन आने वाले दिनों के अंदर ये मुश्किल होता जा रहा है। तो जब तक बेटियां बहनें साथ नहीं मिलेंगी, मैं समझता हूँ कि हमारे लिए एक इज्जत के साथ जीना मुश्किल हो जाएगा। तो हम लोग, मैं नहीं चाहता कि जिस तरह हम पाकिस्तान पूरी दुनिया में कशकोल उठाए, हम लोग कोई हमारी इज्जत ही नहीं करता, कोई हमारी इज्जत नहीं करता। कोई हमारी इज्जत क्यों करे? उसे पता है भिखारी आ गए हैं, क्यों कोई हमारी इज्जत करे? तो हमें इसको कन्वर्ट करना है, हमें किसी से भीख नहीं मांगनी, हमने कहना है काम, हमने कोई $100 दे तो हम 150 का काम जो है ना उसको रिटर्न करें, ओवर डिलीवर करें, अपना दर्जन 12 का ना हो, हमारा 13 का हो। हमें एहसान करें, जाओ तुम हमें नौकरी देते थे ना, जाओ हमने तुम्हें डबल काम करके दिया, जाओ पूरी दुनिया में हमारे तरह काम तुम्हें कोई नहीं करके देगा। सो दिस इज द ओनली वे आउट कि हम किस तरीके से काम ले सकते हैं पूरी दुनिया से। तो ठीक है जनाब, आप तमाम लोगों के लिए बहुत सी दुआएं, और बहुत से शुक्रिया के साथ आप बच्चियों की कामयाबी, बाज लोगों की कामयाबी देख के जो इस क्लास में नहीं है, मैं बड़ा मोटिवेटेड हुआ। अदरवाइज मैं वाकई ही क्लास ना शुरू करने का फैसला कर चुका था कि यार फ़ायदा तो होता कोई नहीं क्लास पढ़ाने का। तो आइए, मैं आप लोगों के साथ कनेक्टेड रहूँगा। हमें एड्स एजेंसीज बिल्ड करनी है,
ग्रुप्स इंशाल्लाह। बनाएं शेख भाई, और लोगों को भी लें, ग्रुप्स बनाएं और ग्रुप्स बना के जो है बिल्कुल सर, इंशाल्लाह $multi-million इंशाल्लाह। कंपनीज बिल्ड करें। ऑलराइट जी, आशा हमारे साथ नहीं है। आशा ने आज का प्रोग्राम लीड किया था। आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच। आप लोग सब